अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। रमज़ान बहुत मुबारक हो, और दुआ है कि ये रमज़ान हमें अल्लाह ताला के मज़ीद करीब कर दे, और हमारे दिलों में, हमारी ज़िंदगियों में, हमारे घरों में हो। आमीन। अपनी नीयत अल्लाह ताला के लिए खालिस कीजिए। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। क्लास इंशाल्लाह हमारी लाइव जूम पे हुआ करेगी 12 से लेकर 1:30 बजे तक। और आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आपके पास आपकी कुरान मजीद, मुसहफ या तर्जुमे वाले पाराज अगर हैं तो वो आप लोग ज़रूर अपने पास रखें। और स्क्रीन पे भी इंशाल्लाह शेयर किया जाएगा, आप उसको भी देख के फोकस जो है वो आप लोगों ने ज़रूर रखना है। अल्लाह ताला आप सबका आना कबूल फरमाए और आप सबसे राजी हो। आमीन। जी, स्क्रीन सबको नजर आ रही है? मुझे चैट में प्लीज बताइएगा। बारकल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल फातिहा मक्की सूरत है, 7 आयात हैं और 1 रुकू है। सूरत अल फातिहा को उम्मुल किताब भी कहा जाता है, इसको शिफा भी कहा जाता है, इसको अरूकिया भी कहा जाता है। और इसमें हम देखेंगे कि कौन सी वो आयत है जिसके जरिए दम भी किया जाता है, और ये मसनून दम में जो है वो शामिल है। इसको फातिहतुल किताब भी कहा जाता है, क्योंकि किताब की यानी कि कुरान मजीद की इब्तदा इस सूरत से हो रही है। आगाज बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो बहुत मेहरबान है, नहायत रहम करने वाला है। बिस्मिल्लाह के बारे में 2 आरा मौजूद हैं, जिनमें से एक तो ये है कि ये हर सूरत का आगाज है, और कुछ ने इसको एक मुसलसल आयत कंसिडर किया है, और कुछ ने इसको मतलब इन जनरल एक नई सूरत का स्टार्ट जो है वो कंसिडर किया है। लेकिन इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि अल्लाह ताला के नाम से कोई भी काम शुरू किया जाए, और यहाँ पे अल्लाह ताला की ज़ात के साथ जो अल्लाह ताला का नाम है अल्लाह, अल्लाह ताला की 2 सिफात आ रही हैं, अर्रहमान और अर्रहीम। बहुत ज़्यादा रहम करने वाला है, मुसलसल रहम करने वाला है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सब तारीफ अल्लाह ताला के लिए जो रब है तमाम जहानों का। रब में ना सिर्फ खालिक होने के मानी पाए जाते हैं, बल्कि मिल्कियत भी पाई जाती है, और उसके अलावा अल्लाह ताला तमाम मखलूक की तमाम जहानों में जो मौजूद है उनके लिए तदबीर भी करने वाला है। और फिर अल्लाह ताला की सिफात अर्रहमान अर्रहीम। अर्रहमान अल्लाह ताला की वो सिफत है जो मोमिन और काफिर दोनों के लिए है, और जिसका 1% हिस्सा इस दुनिया में पाया जाता है। जबकि अर्रहीम अल्लाह ताला की वो मुसलसल सिफत है जो खास तौर पर अहले ईमान के लिए है, और जिसका 99% हिस्सा अल्लाह ताला ने आखिरत के लिए रखा हुआ है। तो आप देखिए कि दुनिया में अल्लाह ताला अगर अपनी इस रहमत के जरिए काफिर, मुशरिक, मोमिन हर एक को हर चीज दे रहा है, तो वो खास नेमत, वो खास रहमत जो अल्लाह ताला ने आखिरत के लिए रखी है, जो उसका 99% है, वो कितनी बड़ी होगी। और कुरान के शुरू में अल्लाह ताला की ये सिफात का तारुफ हमें इस बात की याद दहानी करवाता है कि अल्लाह ताला की रहमत ने हर चीज को घेर रखा है, यहाँ तक कि अल्लाह ताला के गज़ब पर भी हावी है। अल्लाह ताला वो ज़ात है जो मालिक है दिन का बदले के, यानी कि क़यामत के दिन का मालिक है। उस दिन किसी को किसी तरह के जो है वो इंटरवेंशन की इजाज़त नहीं दी जाएगी, बल्कि उस दिन हर फैसला सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से होगा। और क़यामत के दिन को यौमुद्दीन इसलिए कहा गया है कि आज हम उसके लिए काम कर सकते हैं, लेकिन क़यामत के दिन सिर्फ उन चीज़ों का बदला मिलेगा
یا جزا ہوگی یا سزا ہوگی، یا جنت ہوگی یا جہنم ہوگی، کوئی اور آپشن موجود نہیں ہوگی۔ اللہ تعالیٰ نے اپنا تعارف کروانے کے بعد حکم کیا دیا ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، کہ صرف تیری ہی ہم عبادت کرتے ہیں اور صرف تیری ہی ہم مدد چاہتے ہیں۔ اس آیت کی وجہ سے اس کو الشفا یا الرقیہ بھی کہا جاتا ہے، کہ ہر بیماری کا علاج اس آیت میں موجود ہے۔ تمام قولی، فعلی، بدنی عبادات صرف اللہ تعالیٰ کے لیے، اور پھر ہر چیز میں مدد صرف اللہ تعالیٰ کی۔ تو یہ ایک لحاظ سے توحید کو خالص کرنے والی آیت بھی ہے۔ پھر اپنی عاجزی، اپنی بے بسی کا اظہار کرنے کے بعد دعا کا طریقہ بتایا جا رہا ہے، اہدنا الصراط المستقیم، ہدایت دے ہمیں راستے کی سیدھے کے۔ راستہ کون سا؟ ان لوگوں کا جن پر انعام کیا تو نے، یعنی کہ جن سے تو راضی ہے، جس میں انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین شامل ہیں، نہ کہ ان لوگوں کا جو غضب کیا گیا جن پر، اور نہ ہی ان لوگوں کا جو گمراہ ہیں۔ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں وہ راستہ نہیں چاہیے جس کی وجہ سے ہم آپ کو ناراض کر دیں، یا وہ راستہ جو ہمیں گمراہ کر دے۔ اس میں ہمیں یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ جو درست راستہ ہے، جو درست راستہ کس کو ہم کہتے ہیں؟ وہ راستہ جو ہمیں منزل تک پہنچا دے۔ تو وہ راستہ جو ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات تک پہنچا دے، وہ صرف دین اسلام کا راستہ ہی ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر کوئی بھی چیز اپنائی جائے گی تو وہ پھر انسان کو گمراہ کر سکتی ہے۔ سورۃ البقرہ مدنی سورت ہے، 266 آیات ہیں اور 40 رکوع ہیں۔ البقرہ کا ورڈ اس سورت میں ہی موجود ایک گائے کے واقعے سے نکلا ہے، اور بقرہ گائے سے ہی اگر ہم اس کو کمپیئر کریں تو جیسے گائے ہل چلاتی ہے اور زمین کو، نچلی زمین کو اوپر لاتی ہے، اسی طرح اس میں بھی جو ہے وہ اس سورت میں تمام احکامات کھول کر واضح کر دیے گئے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، حروف مقطعات جو قرآن مجید کے معجزہ ہونے کی دلیل ہیں، اور اس بات کی بھی دلیل ہے کہ اس جیسا کلام کوئی بھی اور انہی حروف سے بنا کر لانے کے قابل نہیں ہے۔ اور قرآن مجید میں آپ یہ چیلنج کئی بار دیکھیں گے، اور آج تک کوئی بھی ایسا کلام نہیں لا سکا۔ کیوں؟ کیونکہ مخلوق کا کلام کبھی بھی خالق کے کلام کے برابر نہیں ہو سکتا۔ ذالک الکتاب لا ریب فیہ، ذالک یہ، اور کتاب کون سی؟ یعنی کہ قرآن مجید کیسی کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن ہدایت اسی کو ملے گی جو تقوی اختیار کرنے والا ہے۔ اب آگے جو ہے وہ متقین کی صفات بیان ہو رہی ہیں، یعنی متقین کون ہیں؟ یہ کتاب کن لوگوں کو فائدہ دیتی ہے؟ جو لوگ ایمان لاتے ہیں غیب پر، اور وہ قائم کرتے ہیں نماز، اور اس میں سے جو رزق دیا انہیں وہ خرچ کرتے ہیں۔ غیب ہر وہ چیز ہے جو ہماری جو صفات خمسہ ہیں، 5 سینسز ہیں، ان سے ہم جس کا ادراک نہیں کر سکتے، جس کا علم ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات نے دیا، یا رسول کے ذریعے یا قرآن مجید کے ذریعے۔ اور نماز قائم کرنے میں نماز کے ارکان کو، واجبات کو، سنن کو، اور وقت کی ادائیگی کے ساتھ نماز قائم کرنا جو ہے وہ شامل ہے۔ اور اسی طرح جو رزق اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، رزق سے مراد صرف مالی رزق نہیں ہے، بلکہ ہر وہ فائدہ مند چیز جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی ہے۔ کبھی وہ آپ کے لیے آپ کی صحت ہو سکتی ہے، کبھی وہ آپ کے لیے آپ کا وقت ہو سکتا ہے، کبھی وہ آپ کا مال ہو سکتا ہے۔ اس رزق کو آپ نے آئیڈینٹیفائی کرنا ہے، اور پھر کرنا کیا ہے کہ اسے اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنا ہے۔ اور یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لاتے ہیں اس پر جو نازل کیا گیا طرف آپ کے، یعنی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، اور جو نازل کیا گیا آپ سے پہلے۔ یعنی اہل ایمان یا متقی لوگ کون ہیں؟ جو نہ صرف قرآن پر ایمان لاتے ہیں، بلکہ اس سے پہلے جو کتابیں نازل ہوئیں یا جو صحیفے نازل ہوئے ان سب پر بھی ایمان لاتے ہیں۔ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، اور وہ آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ اب دیکھیے پیچھے سب جگہ ایمان کی بات ہو رہی تھی، لیکن آخرت کی جب بات آئی تو یقین کی بات ہے۔ یقین ایمان کا نیکسٹ لیول ہے۔ آپ کوئی بھی کام کر ہی نہیں سکتے جب تک کہ آپ کو یقین نہ ہو کہ آخرت ہوگی۔ اب آپ دیکھیے کہ جب انسان کو پتا ہوتا ہے کہ کوئی ریوارڈ ملے گا تو تبھی ہم نیک کام کرتے ہیں نا۔
तो अगर आपको हो कि कोई इसका नतीजा ही निकलेगा एंड पे, कोई काम करने वाला और ना करने वाला बिल्कुल बराबर है, तो आप कैसे कोई काम कर सकते हैं? तो आखिरत पर ईमान जितना आपका गहरा होगा, आपके अमाल में उतनी ही खूबसूरती आएगी इंशाल्लाह। यही वो लोग हैं जो हदायत पर हैं अपने रब की तरफ से, और यही वो लोग हैं जो फलाह पाने वाले हैं। अब मुत्तकीन कौन है? सॉरी, जो हदायत पर हैं, और यही लोग फलाह पाने वाले हैं। इसके बाद कुफार का जिक्र किया जा रहा है, यानी वो लोग जिन्होंने अल्लाह ताला का, यानी वो लोग जिन्होंने सॉरी यानी वो लोग जिन्होंने अल्लाह ताला का इनकार कर दिया। और ये कौन लोग हैं? आप सल्लल्लाहु को यहाँ पे तसल्ली भी दी जा रही है कि ख्वाह आप डराएं उन्हें या आप ना डराएं उन्हें, नहीं वो ईमान लाएंगे। क्यों ईमान नहीं लाएंगे? क्योंकि मोहर लगा दी अल्लाह ताला ने ऊपर इनके दिलों के, और इनके कानों पर, और ऊपर इनकी आंखों के पर्दा है, और इनके लिए अजाब है बहुत बड़ा। कुरान मजीद के शुरू में ही तीन ग्रोहों का जिक्र किया जा रहा है। पहले हमने मुत्तकीन का पढ़ा, फिर हमने कुफार का पढ़ा, और अब जो आयात हैं जो सबसे ज्यादा हैं वो मुनाफिकीन के लिए हैं। तो अपना साथ साथ जायजा भी लें कि मैं किस कैटेगरी में फॉल करती हूँ, और मुझे बेहतरी की तरफ किस तरह आना है। यहाँ से मुनाफिकीन की सफ़ात हैं। और मुनाफिक उसको कहते हैं जिसके कौल और फेल में तजाद हो, जो बात तो कोई और करे लेकिन उसका अमल कुछ और हो। तो हमें उस चीज से भी निकलना है इंशाल्लाह। और बाज लोग वो हैं जो कहते हैं ईमान लाए हम अल्लाह ताला पर और आखिरी दिन पर, और नहीं वो ईमान लाते, यानी कि महज बातें करते हैं। वो धोखा देते हैं अल्लाह ताला को और इनको जो ईमान लाए, और नहीं वो धोखा देते मगर अपने नफ्सों को, और नहीं वो शऊर रखते। यानी महज तो उन्हें ये लगता था कि वो अल्लाह और रसूल को या अहले ईमान को धोखा दे रहे हैं, लेकिन असल में ये चीज उनके अपने ही खिलाफ जाएगी। किस तरह के? अल्लाह ताला तो दिल में आने वाले इरादे को भी जानता है। तो ये कैसे हो सकता था कि वो अमल जो कर रहे हैं वो अल्लाह ताला जानते नहीं है, वो अल्लाह ताला के इल्म में नहीं है, अल्लाह ताला उसके ऊपर इनका मुआवजा नहीं करेगा। इनके दिलों में मर्ज है, यानी इनके दिलों में निफाक है। तो ज्यादा कर दिया अल्लाह ने उन्हें मर्ज में, और इनके लिए अजाब है अलमनाक या दर्दनाक, बवजह इसके जो थे वो झूठ बोलते। मुनाफिकत की एक बहुत बड़ी सिफत क्या है कि वो शख्स झूठ बोलता है। तो अपने अंदर से अगर हम इस चीज को खत्म करना चाहते हैं मुनाफिकत को, तो सबसे पहले हम झूठ को बोलना छोड़ दें। अक्सर हम जो वाजे झूठ होता है उसको तो अवॉइड कर रहे होते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात हम क्या कहते हैं कि ये तो मजबूरी के तहत बोला गया है, या इसका ये मतलब नहीं है। तो फिक का एक बहुत आसान सा कानून है कि हर वो चीज जो आपको शक में डाल दे आप उसको छोड़ दें। अपने मामलात इस तरह से दुरुस्त रखें कि उसमें झूठ का एक माइन्यूट सी परसेंटेज भी जो है वो शामिल ना हो, इंशाल्लाह। और जब कहा जाता है इन्हें कि ना तुम फसाद करो जमीन में, वो कहते हैं बेशक हम तो इस्लाह करने वाले हैं। खबरदार, बेशक वही फसाद करने वाले हैं, और लेकिन नहीं वो शऊर रखते। और जब कहा जाता है इन्हें ईमान लाओ जैसा कि ईमान लाए लोग, वो कहते हैं क्या हम ईमान लाएं जैसा कि ईमान लाए बेवकूफ। अब यहाँ पे भी हमें जो है वो अपना जायजा लेना है कि दीन वालों को, अल्लाह ताला को मानने वालों को, रसूल को मानने वालों को हम उन्हें क्या समझते हैं। आज आपने ये चीज बहुत कॉमन देखी होगी आज के माशरे में, कि हमें लगता है कि ये तो बेवकूफ लोग हैं जो अपना वक्त जाया कर रहे हैं, और दुनिया तो कहीं और जा रही है और ये लोग पता नहीं कहाँ जा रहे हैं। तो ये भी मुनाफिकत की सिफत है। ये सब जो है वो शायर अल्लाह में शामिल है, वो चीजें जो हमें अल्लाह ताला की याद दिलाती हैं। तो इनके बारे में हमें बहुत क्लियर राय रखनी चाहिए। किसी भी किस्म की ये हमारे जहन में डाउट नहीं आना चाहिए कि ये लोग पता नहीं क्या कर रहे हैं। और इस तरह आप देखिए कि आगे आप आज के लेसन में भी पढ़ेंगे कि आप लोगों को दीन से दूर कर देते हैं आप इन्हीं सोचों की वजह से। खबरदार, बेशक वो वही बेवकूफ हैं लेकिन नहीं वो इल्म रखते। और जब वो मुलाकात करते हैं इनसे जो ईमान लाए, वो कहते हैं ईमान लाए हम। और जब वो अकेले होते हैं तरफ अपने शैतानों के, वो कहते हैं बेशक हम तुम्हारे साथ हैं, बेशक हम तो मजाक उड़ाने वाले हैं। अब यहाँ पे मुनाफिकत की एक और तर्ज क्या है कि जब
एक तरह के लोगों में होते हैं तो उनके जैसे होते हैं, जब दूसरी तरह के लोगों में होते हैं तो उनके जैसे होते हैं। तो यहाँ पर भी हमें अपना जायजा लेना है कि मेरे ऊपर मजलिस का किस तरह का असर होता है। क्या कोई ऐसी जगह तो नहीं है जहां पर जाके मैं अपने दीन का जो लिबादा है वो उतार देती हूँ, और कहीं पर जो है वो मैं बहुत मुत्तकी परहेजगार बनती हूँ। अल्लाह मजाक उड़ाता है उनका, और वो ढील दे रहा है उन्हें उनकी सरकशी में वो भटकते फिरते हैं। यही वो लोग हैं जिन्होंने खरीद ली गुमराही बदले हदायत की, तो ना फायदा मंद हुई तिजारत उनकी और ना थे वो हदायत पाने वाले। अब मुनाफिकीन की सिफात, मुनाफिकीन को जो एक्सप्लेन किया जा रहा है वो दो मिसालों से किया जा रहा है। और ये कुरान मजीद का बहुत खूबसूरत उसलूब है कि वो चीज़ें जो हमें नज़र आती हैं अल्लाह ताला उसके ज़रिए उन चीज़ों को एक्सप्लेन करता है जिनको हम देख नहीं सकते। अब मुनाफ़िकत ऐसी चीज़ है जिनको हम देख नहीं सकते, लेकिन अल्लाह ताला ने मिसाल के ज़रिए समझा दिया। तो यहाँ पर पहली मिसाल जिसके ज़रिए मुनाफ़िकत को समझाया जा रहा है वो मिसाल ये है, मिसाल उनकी जैसे मिसाल उसकी जिसने जलाई आग, फिर जब उसने रोशन कर दिया माहौल उसका, ले गया अल्लाह ताला नूर उनका, और उसने छोड़ दिया उन्हें अंधेरों में नहीं वो देख पाते। यहाँ पे आग से मुराद, रोशनी से मुराद दीन है, कि अल्लाह ताला ने तो उनके लिए दीन वाज़े कर दिया था, लेकिन उन्होंने अपने लिए जो है वो खुद तारीकी को चुना, और अब वो अंधेरों में इस तरह से हैं कि उन्हें कुछ नजर नहीं आता। वो बहरे हैं, गूंगे हैं, अंधे हैं, बस नहीं वो लौटते। दूसरी मिसाल जिससे मुनाफिक को समझाया जा रहा है वो ये है, या जैसे जोरदार बारिश आसमान से, इसमें अंधेरे हैं और गरज है और बिजली है, वो डाल लेते हैं उंगलियां अपनी अपने कानों में बिजली के कड़ाकों से बचने के लिए मौत से, और अल्लाह ताला घेरने वाला है काफिरों को। अब दूसरी वो चीज जिससे दीन को समझाया जा रहा है कि वो तो उनके लिए रोशनी थी, लेकिन क्या था कि जब उसमें दीन के आसान अहकामात आते तो उनको तो मान लेते, जहां पे मुश्किल अहकामात आते तो जिस तरह इंसान बिजली जब कड़कती है तो इंसान उससे सहम जाता है, बिल्कुल मुनाफिकों का ये रवैया था कि जब वो अहकामात जो उनके लिए मुश्किल होते तो क्या करते कि उनको सुनना ही नहीं चाहते थे। और अल्लाह ताला घेरने वाला है काफिरों को। अब यहाँ पे मुनाफिकीन को काफिर कहा जा रहा है, क्योंकि ये सिफत ईमान के करीब नहीं है बल्कि कुफ्र के करीब है। करीब है कि बिजली की चमक वो उचक ले निगाहें उनकी, जब कभी वो रोशन करती हैं इनके लिए वो चल पड़ते हैं उसमें, और जब वो अंधेरा कर देती है इन पर वो खड़े हो जाते हैं। और अगर चाहे अल्लाह ताला अलबत्ता वो ले जाए कान उनकी और आंखें उनकी, बेशक अल्लाह ताला ऊपर हर चीज की बहुत कुदरत रखने वाला है। यानी दीन के जो अहकामात उन्हें आसान लगते थे उनको अपना लेते थे, जो मुश्किल लगते थे उनको छोड़ देते थे। और आप देखिए कि मुनाफिकीन का यही रवैया था ना, जो मुश्किल गजवात थी उसमें शामिल नहीं होते थे, जहां पे पता होता कि माले गनीमत मिल जाएगा वहां पे शामिल हो जाते। जो आसान आसान अहकामात थे जहां से उनका अपना दीन का फायदा होता वो ले लेते, जहां पे लगता सूद छोड़ दो उसको नहीं लेते। इसी तरह आगे आप देखेंगे कि जब उन्हें कहा गया था कि आपस में कत्ल नहीं करोगे तो वो कत्ल करते थे, लेकिन जहां पे फिदिया लेने की बात होती तो फिदिया देकर फिर उन्हें छुड़ा भी लेते। यानी हर वो चीज जो उनके लिए आसान होती है उसको तो ले लेते हैं, लेकिन जो चीज मुश्किल होती है उसको नहीं लेते। अब यहाँ पे भी हम अपना जायजा लें कि हम कितनी दफा जो चीज हमारे नफ्स पर भारी होती है हम उसको लेते हैं, और जो चीज हमारे नफ्स पर आसान होती है उसको हम छोड़ देते हैं। और रमजान एक लिहाज से उसकी ट्रेनिंग है आपके नफ्स की। खाना पीना छोड़ना, अपनी ख्वाहिशात छोड़ना, ये सब जो है वो आपके नफ्स पे भारी है, लेकिन जब आप इसको अल्लाह ताला की रजा के लिए करते हैं तो ये आपकी बाकी जिंदगी के लिए भी ट्रेनिंग होती है कि अगर मैं अभी कर सकती हूँ तो इसका मतलब है मैं आगे भी कर सकती हूँ। तो अपने लिए क्लियर गोल सेट करें कि कहाँ पर मुझे अपनी किस चीज को जो है वो बेहतर करना है, और आप नियत करेंगे तो अल्लाह ताला इंशाल्लाह आपके लिए आसानी भी कर देंगे। ए लोगों, अब तमाम चीजों को वाजे करने के बाद जो हुक्म दिया जा रहा है वो क्या है? ए लोगों, इबादत करो अपने रब की जिसने पैदा किया तुम्हें और उन्हें जो तुमसे पहले थे, ताकि तुम बच जाओ। किस चीज से बच जाओ? आग से बच जाओ। तो यहाँ पर इबादत का एक मकसद, अब देखिए आपने अल-फातिहा में पढ़ा है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, और यहाँ पर इबादत का एक और मकसद बताया जा रहा है ताकि तुम बच जाओ। वो जिसने बनाया है तुम्हारे, और अल्लाह ताला की इबादत क्यों करो? क्योंकि अल्लाह ताला ने बनाया है तुम्हारे लिए जमीन को फर्श और आसमान को छत,
اور اس نے اتارا آسمان سے پانی، پھر اس نے نکالا ساتھ اس کے پھلوں کے رزق تمہارے لیے، بس نہ تم بناؤ اللہ تعالیٰ کے لیے شریک حالانکہ تم جانتے ہو۔ اور اگر ہو تم کسی شک میں اس سے جو نازل کیا ہم نے اپنے بندے پر، بس لے آؤ کوئی صورت اس جیسی اور بلا لو اپنے گواہوں کو سوائے اللہ تعالیٰ کے اگر ہو تم سچے۔ اب یہاں پہ ایک چیلنج دیا جا رہا ہے کہ اگر تمہیں لگتا ہے کہ قرآن اللہ تعالیٰ کی طرف سے نہیں ہے، یا جیسے نعوذ باللہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو گھڑ لیا ہے، تو کہا جا رہا ہے کہ تم پھر ایسی کوئی بھی چیز لے آؤ۔ اور اب دیکھیے اتنے سالوں سے دعویٰ آج بھی موجود ہے، لیکن کوئی بھی ایسا کلام نہیں لا سکا۔ پھر اگر نہ کیا تم نے ایسا اور ہرگز نہیں تم کر سکو گے، پس ڈرو آگ سے، وہ جو ایندھن ہے اس کا انسان اور پتھر تیار کی گئی ہے کافروں کے لیے۔ اب یہاں پہ بھی اب آپ دیکھیے کہ جس طرح اللہ تعالیٰ نے جنت تیار کی ہے، اسی طرح جہنم بھی تیار کی جا چکی ہے۔ اور دیکھیں جو چیز تیار ہوتی ہے اس کو آپ مطلب مزید اس کو جو ہے وہ فیول کیا جا رہا ہے، وہ آپ کا انتظار کر رہی ہے۔ اور خوشخبری دے دیجئے انہیں جو ایمان لائے اور انہوں نے عمل کیے نیک، بے شک ان کے لیے باغات ہیں، بہتی ہیں ان کے نیچے نہریں۔ دیکھیے اگین اللہ تعالیٰ کی رحمت کہ جہاں پر جہنم کی بات آئی ساتھ ہی جنت کی بھی بات آ گئی، لیکن اس کی شرط کیا ہے؟ آمنو و عملوا الصالحات، ایمان لائیں اور نیک عمل کریں۔ کوئی بھی ایک چیز جو ہے وہ قابل قبول نہیں ہے۔ اگر آپ بہت اچھے کام کر رہے ہیں لیکن آپ کا ایمان ہی نہیں ہے تو وہ بھی قابل قبول نہیں ہے۔ اسی طرح آپ کہتے ہیں کہ ایمان تو ہے لیکن میں صرف ایمان کی وجہ سے جنت میں داخل ہو جاؤں، تو یہ بھی پاسبل نہیں ہے۔ دونوں چیزیں ہونا ضروری ہے۔ جب کبھی وہ دیے جائیں گے اس میں کوئی پھل بطور رزق، وہ کہیں گے یہ وہی ہے جو دیے گئے ہم اس سے پہلے، اور وہ دیے جائیں گے اس سے ملتا جلتا، اور ان کے لیے اس میں بیویاں ہوں گی نہایت پاکیزہ، اور اس میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ جنت کی ایک بہت خوبصورت صفت جو ہے وہ خلود ہے۔ جو چیز آپ کے پاس ہوگی وہ ہمیشہ کے لیے ہوگی۔ دنیا میں یہ جو انسرٹنٹی ہے یہ سب سے بڑی انسان کی نفسیات کو مطلب پریشان کرنے والی یا آپ کو ڈپریشن میں لے کے جانے والی چیز ہے۔ نہ آپ کی صحت ہمیشہ رہتی ہے، نہ آپ کی عمر ہمیشہ رہتی ہے، نہ آپ کے پاس مال ہمیشہ رہتا ہے، نہ آپ کی باقی صلاحیتیں آپ دیکھ لیں۔ لیکن جنت میں آپ کے پاس جو کچھ ہوگا وہ ہمیشہ کے لیے ہوگا۔ سبحان اللہ۔ تو جنت اور جہنم کا جب بھی ذکر آئے تو اس کے لیے دعا بھی کرنی چاہیے، اللہم انی اسألک الجنہ واعوذ بک من النار۔ بے شک اللہ تعالیٰ نہیں حیا فرماتا کہ وہ بیان کرے کوئی مثال، خواہ مادہ مچھر کی ہو یا جو اوپر ہے اس کے، تو رہے وہ لوگ جو ایمان لائے پس وہ علم رکھتے ہیں کہ بے شک وہ حق ہے ان کے رب کی طرف سے، اور رہے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا تو وہ کہتے ہیں کیا ارادہ کیا اللہ تعالیٰ نے ساتھ اس مثال کے، وہ گمراہ کرتا ہے ساتھ اس کے کثیر تعداد کو، اور وہ ہدایت دیتا ہے ساتھ اس کے کثیر تعداد کو، اور نہیں وہ گمراہ کرتا ساتھ اس کے مگر فاسقوں کو۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے مختلف مثالیں بیان کی ہیں، مکھی کی مثال، مچھر کی مثال، مکڑی کی مثال، اور یہ ایک لحاظ سے آپ کا ٹیسٹ ہے کہ آپ جب اللہ تعالیٰ کا کلام قرآن مجید کو مانتے ہیں تو ان مثالوں کو بھی ماننے میں آپ کے ذہن میں جو ہے وہ کسی قسم کا کوئی شک نہیں ہونا چاہیے۔ جو لوگ اللہ تعالیٰ کو نہیں مانتے وہ کیا کہتے ہیں کہ ایسی مثالیں کیوں بیان کی گئی ہیں، اور جو اہل ایمان ہیں وہ ان آیات میں غور کرتے ہیں تو انہیں مزید پتہ چلتا ہے کہ اس معمولی سی چیز کو بیان کرنے کا کیا مقصد تھا۔ اب مچھر کی جہاں پہ جو بات ہے، یہ مچھر اگر دیکھا جائے تو کتنی چھوٹی سی مخلوق ہے لیکن کتنی کمپلیٹ ہے وہ، کس طرح اس کا سارا سسٹم کام کر رہا ہے۔ تو انسان جب ان چیزوں میں غور و فکر کرتا ہے تو وہ مزید اللہ تعالیٰ کے قریب ہو جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اور جو توڑتے ہیں عہد اللہ تعالیٰ کا بعد اس کے مضبوط کرنے کے، اور وہ کاٹتے ہیں جو حکم دیا اللہ تعالیٰ نے اس کا کہ وہ جوڑا جائے، اور وہ فساد کرتے ہیں زمین میں، تو یہی وہ لوگ ہیں جو خسارہ پانے والے ہیں۔ مزید ان لوگوں کے صفات جو اللہ تعالیٰ کے بات کو نہیں مانتے یا اللہ تعالیٰ کے کلام میں نکتہ چینیاں کرتے ہیں، ان کی مزید صفات کیا ہوتی ہیں کہ وہ عہد توڑتے ہیں اللہ تعالیٰ کا۔ اب عہد اللہ میں تمام وہ عہد آ جاتے ہیں جو ہم نے، سب سے پہلے تو عہد الست آ جاتا ہے جس کی ڈیٹیلز جو ہیں وہ حدیث میں بھی موجود ہیں کہ تمام مخلوق کو اللہ تعالیٰ نے چونٹیوں کی شکل میں جو ہے وہ پیدا کیا اس کائنات کے بننے سے پہلے، اور ان سب سے عہد لیا تھا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں۔ تو انسان جب دنیا میں آتا ہے اور جب وہ نافرمانی کی کام کرتا ہے، یا خاص طور پر جب وہ اسلام کو چھوڑ کر کوئی اور دین اپنا لیتا ہے یا اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتا ہے، دین کو چھوڑ دیتا ہے، تو وہ اس عہد کو توڑ دیتا ہے۔
اور اس کے علاوہ باقی تمام وہ عہد جو ہم لوگوں سے بھی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کو گواہ بنا کر، یا ان جرنل بھی، جیسے ہم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ میرا یہ وعدہ ہے کہ میرا یہ کام ہو جائے تو میں یہ کام کروں گا، تو ان سب کو جو ہے وہ پورا کرنا چاہیے۔ اگر آپ ایسا نہیں کرتے ہیں تو یہ فسق ہے۔ اور مزید کیا ہے، اور وہ کاٹتے ہیں جو حکم دیا ہے اللہ تعالیٰ نے اس کا کہ وہ جوڑا جائے، یعنی وہ قاطع الرحم ہوتے ہیں، رشتوں کو نہیں جوڑتے۔ تو اب آپ اپنا جائزہ لیں کہ آپ رشتوں کو کتنا جوڑنے والی ہیں۔ اور وہ فساد کرتے ہیں زمین میں، تو یہی وہ لوگ ہیں جو خسارہ پانے والے ہیں۔ کس طرح تم انکار کرتے ہو اللہ تعالیٰ کے، حالانکہ تم مردہ تھے، پھر اس نے زندہ کیا تمہیں، پھر وہ موت دے گا تمہیں، پھر وہ زندہ کرے گا تمہیں، پھر اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے۔ اس آیات میں دو زندگیوں اور دو موت کا ذکر ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ کی ہمیشہ کی زندگی شروع ہے۔ سب سے پہلی موت کون سی تھی؟ جو انسان کے اس دنیا میں سے آنے سے پہلے تھی، اور پھر جب وہ اس دنیا میں آ گیا تو اس کو اللہ تعالیٰ نے زندگی دی، پھر وہ ایک زندگی گزارتا ہے اور اس کی موت آ جاتی ہے، اور پھر وہ دوبارہ زندہ کیا جائے گا، جس میں وہ ہمیشہ کی زندگی جو اس کی اخروی زندگی ہے۔ تو اب یہاں پر ایک لحاظ سے کہا جا رہا ہے کہ سوچو تم اللہ تعالیٰ کا کیسے انکار کر سکتے ہو، جب اللہ تعالیٰ تمہیں عدم سے وجود میں لایا تھا، تم کچھ بھی نہیں تھے، اور آج تم اس دنیا میں موجود ہو۔ اور ہم دیکھیے کہ ہم سب ایک عمر کا ایک حصہ گزار چکے ہیں نا، تو یہ سب کس وجہ سے ہوا؟ اللہ تعالیٰ کی وجہ سے۔ اور اس میں کتنی چیزیں موجود تھیں جو آپ کو اللہ تعالیٰ کے قریب کر سکتی تھیں، اور پھر موت itself، اور پھر موت کے بعد دوبارہ اٹھائے جانا، یہ سب اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں۔ وہی ہے جس نے پیدا کیا تمہارے لیے جو زمین میں ہے سب کا سب، پھر وہ متوجہ ہوا طرف آسمان کے، پس اس نے درست کر کے بنا دیا انہیں 7 آسمان، اور وہ ہر چیز کا خوب علم رکھنے والا ہے۔ اب دیکھیے یہاں پہ اللہ تعالیٰ کی زمین اور آسمان کی تخلیق کی بات ہو رہی ہے، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی صفت آ رہی ہے علیم۔ ایک ماں اکثر اپنے بچے کو کہتی ہے کہ میں نے تمہیں پیدا کیا، میں تمہیں جانتی ہوں۔ اب آپ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے اگر زمین اور آسمان پیدا کیے ہیں تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اس کے درمیان میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ اللہ تعالیٰ اس کو نہیں جانتے؟ انسان کا تو علم محدود ہے، لیکن اللہ تعالیٰ تو علیم ہے۔ اور جب فرمایا آپ، اب یہاں سے فرشتوں کا اور آدم علیہ السلام کی تخلیق کا واقعہ شروع ہو رہا ہے۔ اور جب فرمایا آپ کے رب نے فرشتوں سے، بے شک میں بنانے والا ہوں زمین میں ایک خلیفہ، انہوں نے کہا کیا تو بنائے گا اس میں اس کو جو فساد کرے گا اس میں، اور وہ بہائے گا خون؟ اور ہم تسبیح کرتے ہیں ساتھ تیری تعریف کے، اور ہم پاکیزگی بیان کرتے ہیں تیری۔ فرمایا بے شک میں جانتا ہوں جو نہیں تم جانتے۔ تو اب یہاں پہ یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ فرشتوں سے اوپینین لے رہے تھے کہ میں ایسا کرنا چاہتا ہوں، تمہارا اس کے بارے میں کیا خیال ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ انہیں آگاہ کر رہے تھے۔ اور اس کے اوپر فرشتوں کا بھی یہ جو بات تھی وہ اعتراض نہیں تھا، نعوذ باللہ، کیونکہ فرشتے تو اللہ تعالیٰ کی فرما بردار ترین مخلوق ہیں، بلکہ انہوں نے کیوروسٹی کا اظہار کیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ اب یہاں سے بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس کے بعد انہوں نے کسی قسم کا کوئی سوال نہیں کیا، اور انہوں نے اس چیز کو ایکسیپٹ کر لیا کہ یہ اللہ تعالیٰ کے ایک پلان کا حصہ ہے۔ اور اس نے سکھا دیے آدم کو نام سب ان کے، پھر اس نے پیش کیا انہیں فرشتوں پر، پھر فرمایا خبر تو مجھے ناموں کی ان سب کے اگر ہو تم سچے۔ اب یہاں پر اب ہمیں کیا پتہ چل رہا ہے کہ سب سے اہم چیز جس کی وجہ سے فرشتوں کے اوپر اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو فضیلت دی، وہ کیا تھی؟ علم۔ تو علم کے مطابق ہی آپ کے درجات ہیں، اور علم دنیاوی علم بھی، اور ایٹ دا سیم ٹائم دین کا علم بھی۔ کوئی بھی ایک چیز اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ اس چیز کا حق ادا نہیں کر رہے۔ اور یہاں پہ الاسماء کا نام آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے چیزوں کے نام آدم علیہ السلام کو سکھائے تھے۔ انہوں نے کہا پاک ہے تو، نہیں کوئی علم ہمارے لیے مگر جو سکھایا تو نے ہمیں، بے شک تو ہی بہت علم والا، بہت حکمت والا ہے۔ یہ فرشتوں کا جو ہے وہ اظہار ہے کہ انہوں نے فوراً اس چیز کو ایکسیپٹ کر لیا کہ ہمارے پاس وہی علم ہے جو ہمیں آپ نے دی ہے، اس کے علاوہ ہم کچھ نہیں جانتے۔ فرمایا اے آدم خبر دو انہیں ان کے ناموں کی، پھر جب اس نے خبر دی انہیں ان کے ناموں کی، فرمایا کیا نہیں میں نے تمہیں کہا تھا بے شک میں جانتا ہوں غیب آسمان اور زمین کا، اور میں جانتا ہوں جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو اور جو کچھ تم چھپاتے ہو۔ اب یہاں پہ آدم علیہ السلام کا ایک چھوٹا سا ٹیسٹ لیا گیا تھا، اور جب کہا ہم نے فرشتوں سے سجدہ کرو آدم کو، تو انہوں نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے، اس نے انکار کیا اور تکبر کیا،
اور हो गया वो काफिरों में से। अब इसी तरह का एक टेस्ट जो है वो फरिश्तों से भी लिया गया। फरिश्तों ने तो वो टेस्ट पास कर लिया और इब्लीस ने वो टेस्ट फेल कर दिया। और किस वजह से वो टेस्ट फेल किया था? उसके तकब्बुर की वजह से। तो यहाँ पर भी हमें अपना जायजा लेने की जरूरत है कि सबसे पहली चीज जो बयान की गई है इंसान की, बल्कि कायनात की तख्लीक से भी पहले की, और जो सारे फसाद की जड़ बनी, वो क्या थी? तकब्बुर। और जैसा कि आप सब जानते हैं कि जिसके दिल में राई के दाने के बराबर भी तकब्बुर हो, वो जन्नत में दाखिल नहीं होगा। फिर इंसान अगर अपनी तख्लीक को देखे तो फिर तकब्बुर तो उसको जेब ही नहीं देता। और शुरू में ही जो हमने पढ़ा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, कि सब तारीफ जब अल्लाह ताला के लिए है, फिर इंसान किस चीज का तकब्बुर करता है? और कहा हमने, ए आदम, रहो तुम और बीवी तुम्हारी जन्नत में, तुम दोनों खाओ इससे फरागत से जहां से तुम दोनों चाहो, और ना तुम दोनों करीब जाना इस दरख्त के, वरना तुम हो जाओगे जालिमों में से। फिर पिसला दिया उन दोनों को शैतान ने इससे, फिर उसने निकलवा दिया इन दोनों को इससे जो दोनों वो थे जिसमें, और कहा हमने, उतर जाओ, बास तुम्हारे बास के दुश्मन है, और तुम्हारे लिए जमीन में जाए करार है और फायदा उठाना है एक वक्त तक। अब यहाँ पर हमें क्या बात पता चल रही है? कि जिस चीज से मना किया गया था, शैतान ने वसवसे डालकर आदम अलैहिस्सलाम से वही काम करवा लिया। जिस चीज से रोके गए थे वही काम हो गया, और फिर उन्हें जो है वो जन्नत से निकाल दिया गया। अब जन्नत से निकाले जाना भी अल्लाह ताला के एक प्लान का हिस्सा था। इसके लिए नौजुबिल्लाह हम आदम अलैहिस्सलाम को ब्लेम नहीं कर सकते। बस सीख लिया आदम ने अपने रब से चंद कलिमात, फिर वो मेहरबान हुआ उस पर बेशक वही बहुत तौबा कबूल करने वाला है, नहायत रहम करने वाला है। यहाँ पे जो चीज सीखने की अहम है वो क्या है? कि जब गलती हो जाए तो उसका एतराफ करके तौबा कर ली जाए। इसीलिए लोगों के सामने भी सॉरी कहने से परेशान ना हुआ करें। गलती हो गई, एक्सेप्ट करें, मूव ऑन। इसी तरह कोई गुनाह हो जाता है, कोई नाफरमानी हो जाती है, तो उसको एक्सेप्ट करें, तौबा इस्तगफार करें और आगे बढ़ जाएं। और डिप्रेशन का बेहतरीन इलाज जो है वो इस्तगफार है। नॉर्मली हम डिप्रेस क्यों होते हैं? यही होता है ना हमें कि किसी जेन के ऊपर किसी चीज का बोझ है। तो इस्तगफार एक लिहाज से आपके लिए रिलीवर है जो आपको स्ट्रेस से निकाल सकता है। कहा हमने, उतर जाओ उससे सब के सब, फिर अगर आए तुम्हारे पास मेरी तरफ से कोई हदायत, तो जिसने पैरवी की मेरी हदायत की, तो ना कोई खौफ होगा इन पर और ना ही वो गमगीन होंगे। तो वो जिन्होंने कुफ्र किया और झुटलाया हमारी आयत को, यही लोग हैं साथी आग के, और वो इसमें हमेशा रहने वाले हैं। अब यहाँ से बनी इसराइल का जिक्र है। बनी इसराइल याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद थे, और अल्लाह ताला ने इन्हें बहुत ज्यादा फजीलत दी थी, बहुत सारी नेमतें दी थी। लेकिन इन लोगों ने क्या किया कि सबसे ज्यादा आप इनकी जो सिफत देखेंगे वो ये है कि नाशुक्री करते थे नेमतों की। तो यहाँ पर बनी इसराइल का जिक्र आ रहा है, तो आपने इसको ये समझ के नहीं पढ़ना कि ये तो उन लोगों की बात हो रही है। इस इन आयात के दौरान, बनी इसराइल के वाकयों के दौरान, अपने आप को तलाश करें कि मैं इन आयात में क्या मौजूद हूँ, ये आयात मुझसे क्या कहना चाह रही हैं। और यहाँ पर हमें एक और तरीका भी जो पता चलता है कि किसी को भी आपने अगर कुछ सिखाना हो तो उसको नेमतों की याद दहानी कराएं, ग्रेटिट्यूड सिखाएं। बच्चों को खासतौर पर इस चीज को जो है वो प्रैक्टिस करवाने की बहुत ज्यादा जरूरत है हमें। क्योंकि यहाँ पर अल्लाह ताला बनी इसराइल की इस्लाह किस तरह से कर रहे हैं? उन्हें नेमतों की याद दहानी करवाकर। और आप बार बार जो है ये पोर्शन देखेंगे, या बनी इसराइला उस्कुरू नेमती, मेरी नेमत को याद करो, और वो जो इनाम की मैंने तुम पर, और पूरा करो मेरे अहद को, मैं पूरा करूंगा तुम्हारे अहद को, और सिर्फ मुझसे ही बस डरो मुझसे। और ईमान लाओ उस पर जो नाजिल किया मैंने, तस्दीक करने वाला है इसके लिए जो तुम्हारे पास है, यानी कुरान, जिस पर ईमान लाने की तुम्हें दावत दी जा रही है, असल में तुम्हारी किताब तौरात की तस्दीक करने वाला है। और ना तुम हो जो सबसे पहला ग्रोह इनकार करने वाला इसका, और ना तुम लो मेरी आयत के बदले कीमत थोड़ी, और सिर्फ मुझसे ही बस डरो मुझसे। और जहां पर हमें एक और चीज भी क्या पता चल रही है कि तौरात में इन लोगों ने तहरीफ क्यों की थी? अपने दुनियावी फायदों के लिए। तो यहाँ पर उस चीज से भी मना किया जा रहा है कि जहां पर दीन की बात आ जाए, किताब की बात आ जाए, तो वहां पे दुनियावी फायदे नहीं देखे जाएंगे। और ना तुम मिलाओ हक को साथ बातिल के, और ना तुम छुपाओ हक के, हालांकि तुम इल्म रखते हो। अब यहाँ पर एक और चीज क्या पता चल रही है कि बनी इसराइल को अल्लाह ताला ने इल्म दिया था, किताब दी थी, शरीयत दी थी।
اور قائم کرو نماز کو اور ادا کرو زکوٰۃ اور رکوع کرو ساتھ رکوع کرنے والوں کو۔ اب یہاں سے ہمیں یہ بھی پتا چل رہا ہے کہ نماز باقی شریعتوں میں بھی اس کا حکم موجود تھا، اور یہاں پر دیکھیے کہ دو طرح سے آ رہا ہے، وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ اور وَارْکَعُوا مَعَ الرَّاکِعِینَ، یعنی کہ نماز بھی قائم کرو اور با جماعت نماز کا بھی اہتمام کرو۔ کیا تم، اور یہاں پہ رکوع کا الگ سے ذکر بھی نماز کے ایک خاص رکن کی طرف بھی اشارہ ہے، یعنی کہ رکوع نماز کا ایک بہت اہم رکن ہے۔ کیا تم حکم دیتے ہو لوگوں کو نیکی کا اور تم بھول جاتے ہو اپنے نفسوں کو، حالانکہ تم تلاوت کرتے ہو کتاب کی، کیا پھر نہیں تم عقل سے کام لیتے؟ اب یہاں پر بھی جو ایک کرنے کا کام کہا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ لوگوں کو اگر تم کہہ رہے ہو تو اس سے پہلے اپنے اوپر جو ہے وہ اپنا جائزہ لو۔ ہم اکثر دوسروں کو تو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ فوراً جو ہے وہ جج کر لیتے ہیں اور اپنی چیزوں سے جو ہے وہ غافل ہو جاتے ہیں۔ تو اپنے اوپر جو انسان نظر رکھتے ہیں وہ ہو نہیں سکتا کہ وہ دوسروں کے وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر جو ہے وہ تنقید کا نشانہ بنائے۔ اور مدد طلب کرو ساتھ صبر کے اور نماز کے، اور بے شک وہ البتہ بہت بھاری ہے اوپر خشوع کرنے والوں کے۔ اب یہاں پہ ساتھ یہ بھی بتا دیا گیا، شروع میں آپ نے دعا کی تھی نا، ایاک نعبد و ایاک نستعین، وہ مدد اللہ تعالیٰ کی کب آتی ہے؟ جب آپ صبر کرتے ہیں اور جب آپ نماز پڑھتے ہیں۔ اور آپ دیکھیے نماز سے پہلے بھی جو ہے وہ صبر کا ذکر ہے، کیونکہ اکثر کوئی سچویشن آپ کے سامنے آتی ہے تو آپ فوراً تو نماز نہیں پڑھ لیتے نا، اس انسٹنٹ موقع پر اپنے آپ کو کسی بھی نیگیٹو ریئیکشن سے روکنا، اور اس کے بعد جو آپ کا سمجھی ریکوری والا فیز ہے اس میں نماز کے ذریعے ہیلپ لینا۔ اور نماز کن لوگوں کے لیے بھاری ہے؟ کن لوگوں کے لیے بھاری نہیں ہے؟ جو خشوع کرنے والے ہیں اور وہ یقین رکھتے ہیں بے شک وہ ملاقات کرنے والے ہیں اپنے رب سے، اور بے شک وہ طرف اسی کے لوٹنے والے ہیں۔ اے بنی اسرائیل، یاد کرو میری نعمت کو، وہ جو انعام کی میں نے تم پر، اور بے شک میں فضیلت دی میں نے تمہیں تمام جہان والوں پر، اور ڈرو اس دن سے نہ کام آئے گا کوئی نفس کسی نفس کے کچھ بھی، اور نہ قبول کی جائے گی اس سے کوئی سفارش، اور نہ لیا جائے گا اس سے کوئی بدلہ، اور نہ وہ مدد دیے جائیں گے۔ یہاں پہ اب اس چیز کی ایکسپلینیشن ہے کہ مالک یوم الدین تو صرف اللہ تعالیٰ ہے، قیامت کے دن تو کوئی بھی چیز تمہارے کسی بھی کام نہیں آئے گی۔ اور جب نجات دی ہم نے آل فرعون سے، وہ تکلیف دیتے تھے تمہیں برے عذاب کی، اور وہ خوب ذبح کرتے تھے تمہارے بیٹوں کو، اور وہ زندہ چھوڑ دیتے تھے تمہاری عورتوں کو، اور اس میں آزمائش تھی تمہارے رب کی طرف سے بہت بڑی، ایک بہت بڑی نعمت جو بنی اسرائیل کو دی گئی تھی وہ یہ بھی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے آل فرعون سے انہیں نجات دی تھی۔ اور جب پھاڑا ہم نے تمہارے لیے سمندر کو، پھر نجات دی ہم نے تمہیں، اور غرق کر دیا ہم نے آل فرعون کو، اور تم دیکھ رہے تھے تمہارے سامنے تمہارا اتنا طاقتور دشمن غرق ہو گیا، اور تم نے اس سے بھی جو ہے وہ نصیحت حاصل نہیں کی۔ اور جب وعدہ لیا ہم نے موسیٰ سے 40 راتوں کا، پھر بنا لیا تم نے بچڑے کو معبود، اور تھے تم ظالم۔ اور جب تورات دینے کے لیے موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور پر بلایا گیا تو پیچھے سے ان کی قوم نے بچڑے کو معبود بنا لیا۔ اب آپ دیکھیے کہ اتنی بڑی آزمائش سے بچ کر آئے تھے، فرعون سے بچ کر آئے تھے، فرعون ان کے سامنے دریا میں غرق کیا گیا تھا، لیکن جیسے ہی موقع ملا فوراً سے جو ہے وہ بچڑے کو معبود بنا لیا۔ پھر درگزر کیا ہم نے تم سے بات اس کے تاکہ تم شکر ادا کرو، پھر بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف کر دیا، اور مطالبہ صرف کیا تھا کہ تم شکر ادا کرو۔ اور جب دی ہم نے موسیٰ کو کتاب اور فرقان تاکہ تم ہدایت پا جاؤ، ان کے تورات کا یہاں پہ مقصد بھی پتہ چل رہا ہے کہ وہ ہدایت کے لیے دی گئی تھی، شریعت تھی اس میں موجود۔ اور جب کہا موسیٰ نے اپنی قوم سے، اے میری قوم، بے شک تم ظلم کیا تم نے اپنے نفسوں پر بوجہ بنانے کے تمہارے بچے کو معبود، بس توبہ کرو طرف اپنے پیدا کرنے والے کے، تو قتل کرو اپنے نفسوں کو، یہ بہتر ہے تمہارے لیے نزدیک تمہارے پیدا کرنے والے کے، پھر وہ مہربان ہوا تم پر، بے شک وہ وہی بہت توبہ قبول کرنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے۔ تو اب اس شرک سے بچنے کے لیے جو ہے وہ ان کو ایک ٹیسٹ دیا گیا تھا کہ آپس میں ایک دوسرے کو قتل کرو، اور یہ بھی اگین اللہ تعالیٰ کا ہی حکم تھا۔ اور جب کہا تم نے، اے موسیٰ، ہرگز نہیں ہم ایمان لائیں گے تجھ پر یہاں تک کہ ہم دیکھ لیں اللہ تعالیٰ کو روبرو یا سامنے، پھر پکڑ لیا تمہیں بدلے کی کرک میں اور تم دیکھ رہے تھے، پھر اٹھایا ہم نے تمہیں بعد تمہاری موت کے تاکہ تم شکر ادا کرو۔ بار بار نعمتوں کی یاد دہانی ہے اور بار بار شکر کی بات ہو رہی ہے۔ تو شکر کیا ہوتا ہے کہ سب سے پہلے دل میں اعتراف کیا جائے کہ یہ نعمت جو میرے پاس موجود ہے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، پھر زبان سے اس کا اظہار کیا جائے، اور پھر عمل بھی
उसके मुताबिक ही की जाए जिसने नेमत दी है। और यहाँ पर अब हमें क्या पता चल रहा है, फिर एक आजमाइश से निकले तो फिर क्या मुतालबा किया जाए कि अब तो हम नऊजुबिल्लाह अल्लाह ताला को देखना चाहते हैं। फिर वो तमाम लोग जिन्होंने मुतालबा किया था सब के सब मार दिए गए। और फिर अल्लाह ताला ने दोबारा उन्हें जिंदा किया, लेकिन फिर भी वो जो है वो ईमान नहीं लाए। और उतारा हमने तुम पर मन और सलवा। अब मन और सलवा वो खास खाना था जो उन्हें दिया गया था। मन के बारे में आता है कि शहद की तरह की मीठी चीज थी, और सलवा एक खास किस्म के परिंदे थे जिनका गोश्त इन्हें सुबह और शाम दिया जाता था। खाओ उन पाकीज़ा चीजों से जो रिस्क दिया हमने तुम्हें, और नहीं उन्होंने जुल्म किया, और लेकिन थे वो अपने ही नफ्सों पर वो जुल्म करते। और जब कहा हमने दाखिल हो जाओ इस बस्ती में, फिर खाओ खाओ इसमें से खाओ तुम जहां से चाहो तुम फरागत से, और दाखिल हो जाओ दरवाजे से सजदा करते हुए। और कहो हित्ततुन बख्श दे, हम बख्श देंगे तुम्हारे लिए खताएं तुम्हारी, और अनकरीब हम ज्यादा देंगे एहसान करने वालों को। और फिर जब तमाम आजमाइश से बचाए गए और एक बस्ती में दाखिल होने का कहा गया, तो हुक्म दिया गया कि मगफरत तलब करते हुए, बख्शिश मांगते हुए तलब अंदर दाखिल होना। तो इतने सरकश थे कि उन्होंने उस लफ्ज को भी बदल दिया, और गंदुम मांगते हुए जो है वो उस बस्ती में दाखिल हुए। फिर भी अल्लाह ताला ने उन्हें माफ कर दिया। तो बदल दिया जिन्होंने जुल्म किया बात को सिवाय इसके जो कही गई थी उनसे, तो उतारा हमने उन पर जिन्होंने जुल्म किया अजाब आसमान में से, बवजह इसके जो नाफरमानी करते थे। और जब पानी मांगा मूसा ने, अब एक सहरा में थे ये मौजूद और इनके पास पीने का पानी नहीं था। अब देखिए, खाने पीने हर चीज का अल्लाह ताला ने इनके लिए इंतजाम किया। सहरा था तो बादलों तक का इनके लिए इंतजाम किया गया था, लेकिन एक के बाद जो दूसरी सरकशी थी उसमें पड़ते रहे। अब अपने आप भी जायजा लें कि कितनी नेमतें हैं जो अल्लाह ताला ने आपको दी हुई हैं, और उसके बाद फिर हमारा क्या रवैया होता है। और जब पानी मांगा मूसा ने अपनी कौम के लिए, तो कहा हमने मारो अपने असा को अपने पत्थर पर, तो फूट पड़े उसमें से 12 चश्मे। तहकीक जान लिया सब लोगों ने घाट अपना, खाओ और पियो रिस्क से अल्लाह ताला के, और ना तुम फसाद करो जमीन में मुफसद बनकर। और जब कहा तुमने ए मूसा, हरगिज नहीं हम सब्र करेंगे खाने पर एक ही, बस दुआ करो हमारे लिए अपने रब से, वो निकाले हमारे लिए उसमें से जो उगाती है जमीन, सब्जी अपनी, ककड़ी अपनी, और गंदुम अपनी, और मसूर अपने, और प्याज अपने। कहा क्या तुम बदलना चाहते हो इसे जो कमतर है, बदले इसके जो बेहतर है। उतर जाओ शहर में, बेशक तुम्हारे लिए है जो कुछ मांगा तुमने। और मार दी गई इन पर जिल्लत और मोहताजी, और वो पलटे साथ गजब की अल्लाह ताला की तरफ से। ये बवजह इसके कि थे वो कुफ्र करते साथ आयात की अल्लाह ताला की, और वो कत्ल करते थे नबियों को बगैर हक के। ये बवजह इसके कि उन्होंने नाफरमानी की और थे वो हद से बाहर निकलते। अब जब मनो सलवा आ रहा था, तो मजीद क्या फरमाइश हुई कि हम तो चाहते हैं कि हमारे लिए अपनी सब्जी हो, अपनी दालें हो, और हम उनको जो है वो पका के खाएं। तो यहाँ पर पैगंबर ने उस चीज पर एतराज भी किया कि तुम अल्लाह ताला की नेमतों को क्यों इस तरह से बदलना चाहते हो। बेशक वो लोग जो ईमान लाए और जो यहूदी बन गए और जो नसरानी हैं और जो साबी हैं, जो कोई ईमान लाया अल्लाह ताला पर और आखिरी दिन पर, आखिरी आखिरी दिन पर, और इसने अमल किया नेक, तो इनके लिए है अजर उनका पास उनके रब के, और ना कोई खौफ होगा उन पर और ना ही वो गमगीन होंगे। यानी कुरान मजीद के आने से पहले कोई भी इंसान अगर इस हालत में मर गया कि वो अल्लाह ताला पर यकीन रखता था और आखिरत के दिन पे यकीन रखता था, तो फिर वो जिस भी मजहब से हो, अल्लाह ताला उसको बख्श देंगे इंशाल्लाह। और जब लिया हमने पुख्ता अहद तुमसे, और उठाया हमने ऊपर तुम्हारे तूर को, पकड़ो जो दिया हमने तुम्हें साथ कुव्वत के, और याद करो जो उसमें है ताकि तुम बच जाओ। अब आप इमेजिन कीजिए कि आपके ऊपर जो एक पहाड़ मौजूद है, आप एक पहाड़ के नीचे खड़े हैं, और आपसे किसी चीज का वादा लिया जाता है, तो कितनी सरकशी होगी कि इंसान ये सब देखने के बावजूद उस चीज को भूल जाए जिसका उससे वादा लिया गया। तो यहाँ पर भी इनसे कोहे तूर बुलंद करके वादा लिया गया था कि जो है वो किताब को जो है वो मजबूती से थाम लो। फिर गए तुम बाद उसके, बस अगर ना होता फजल अल्लाह ताला का तुम पर और रहमत उसकी, अलबत्ता होते तुम खसारा पाने वालों में से। फिर भी अल्लाह ताला ने दोबारा माफ कर दिया। और अलबत्ता तहकीक जान लिया तुमने उनको जो हद से निकल गए तुम में से सब हफ्ते के दिन में, तो कहा हमने इनसे हो जाओ बंदर जलील ख्वार।
تو بنا دیا ہم نے اس واقعے کو عبرت ان کے لیے جو سامنے تھے ان کے، اور جو پیچھے ہوں گے ان کے، اور نصیحت ہے متقی لوگوں کے لیے۔ یہاں پہ بنی اسرائیل کے ایک خاص گروہ کی طرف اشارہ ہے، جو کہ جن کو مچھلی کے شکار سے جو ہے وہ منع کیا گیا تھا، اور انہیں کہا گیا تھا کہ ہفتے کے دن تم شکار نہیں کرو گے۔ جیسے مسلمانوں کے لیے جمعے کا دن حامل ہے، نصارہ کے لیے اتوار کا دن اہمیت کا حامل ہے، تو بنی اسرائیل کے لیے عبادت کا دن جو خاص مخصوص کیا گیا تھا وہ ہفتے کا دن تھا، اور انہیں کہا گیا تھا کہ اس دن تم جو ہے وہ شکار نہیں کرو گے۔ لیکن انہوں نے اس چیز کو بھی جو ہے وہ بدل دیا۔ کیا کرتے تھے کہ جال ایک دن پہلے بچھا دیتے تھے، اور اگلے دن جو ہے وہ مطلب اتوار کو اس کو نکال لیتے تھے، اور یہی کہتے تھے کہ ہم ہفتے کو ہم کچھ بھی نہیں کر رہے۔ آج آپ دیکھیں تو آپ اور میں یہ کام کس طرح سے کر رہے ہیں۔ آج ہم نے بہت ساری چیزوں کے نام بدل کے ان کو حلال قرار دے دیے۔ تو اس میں بھی جو ہے وہ ہمیں اپنا جائزہ لینے کی ضرورت ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں اور ہم کس قوم کی روش اختیار کر رہے ہیں۔ تو بنا دیا ہم نے اس واقعے کو عبرت ان کے لیے جو سامنے تھے ان کے، اور جو پیچھے یا بعد ہوں گے ان کے، اور نصیحت ہے متقی لوگوں کے لیے۔ اور جب کہا موسیٰ نے اپنی قوم سے، بے شک اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے کہ تم ذبح کرو ایک گائے۔ انہوں نے کہا کیا تم بناتے ہو مذاق؟ اس نے کہا میں پناہ لیتا ہوں اللہ تعالیٰ کی کہ میں ہو جاؤں جاہلوں میں سے۔ یہاں سے گائے کا واقعہ بیان ہو رہا ہے، اور گائے کا واقعہ بیان کرنے کی دو وجوہات تھیں۔ ایک تو یہ کہ انہوں نے گائے کو جو ہے وہ معبود بنا لیا تھا، تو گائے کی محبت دل سے نکالنے کے لیے انہیں حکم دیا گیا تھا کہ گائے کو جو ہے وہ ذبح کریں۔ اور دوسرا جو ہمیں ایک اور روایت میں ملتا ہے، اور قرآن مجید میں اسی صورت میں جا کے آگے اس کا بھی ذکر آئے گا، کہ ایک قتل ہو گیا تھا اور قاتل کا پتہ نہیں چل رہا تھا، تو انہیں کہا گیا تھا کہ گائے کو ذبح کرو، اور اگر اس کا ایک حصہ ذبح کر کے اس جو شخص قتل ہو چکے ہیں اس کو مارا جائے گا، تو وہ زندہ ہو کر خود قاتل کا نام بتا دیا جائے گا۔ مقصد اس کا بھی یہی تھا کہ گائے کی محبت ان کے دلوں سے نکل جائے۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ طرح طرح کے سوال کرنا شروع کر دیے۔ اب آپ دیکھیے کہ دین کے معاملے میں بہت زیادہ سوال جو ہیں وہ پسندیدہ نہیں ہیں۔ غور سے سنیں، اس کے بعد جو سمجھ آئے آپ کر لیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس کو قبول بھی کر لیں۔ شرح صدر ضرور حاصل کریں، لیکن چھوٹے چھوٹے، آپ نے کچھ لوگوں کو دیکھا ہوگا، ہم نارملی سوال کیوں کرتے ہیں جب ہم کوئی کام نہیں کرنا چاہتے؟ جب اب صحابہ کو دیکھیں کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے تھے، انہوں نے کبھی نہیں پوچھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کام فرض ہے یا سنت ہے، یہ ہمیں کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے۔ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی کام کرتے ہوئے دیکھتے تھے تو کر لیتے تھے، کوئی کام آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس کے اوپر اظہار ناراضگی بھی کرتے اس کام کو بھی چھوڑ دیتے تھے۔ آج ہم دین میں طرح طرح کے سوال کیوں کرتے ہیں؟ تاکہ ہم کوئی جو ہے ایک راستہ نکال سکیں جہاں سے ہمیں یہ چیز مل جائے کہ یہ کام کرنے کی اجازت موجود ہے۔ تو دین جو ہے وہ بیسیکلی سبمیشن کا نام ہے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ بس بغیر غور و فکر کے، بغیر سوچے سمجھے مان جائیں۔ آپ اپنے عقل سے بھی اس کو چیز کو دیکھیں، اس کے بارے میں علم حاصل کریں، لیکن اس کے بارے میں طرح طرح کے سوال کرنا جو ہے وہ پسندیدہ نہیں ہے۔ اور بنی اسرائیل نے کیا کیا کہ جب حکم آ گیا تھا تو سوال کیا کرنے شروع کر دیے کہ سب سے پہلے تو پیغمبر کو ہی کہنا شروع کر دیا کہ آپ تو ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے ہم سے مذاق کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا دعا کرو ہمارے لیے اپنے رب کی کہ وہ واضح کر دے ہمارے لیے کیسی ہو وہ۔ کہا بے شک وہ فرماتا ہے، بے شک وہ گائے ہو، نہ بوڑھی ہو اور نہ چھوٹی، اوسط عمر کی ہو درمیان اس کے، تو کرو وہ جو تم حکم دیے جاتے ہو۔ انہوں نے کہا دعا کرو ہمارے لیے اپنے رب سے کہ وہ واضح کر دے ہمارے لیے کیسا ہو رنگ اس کا۔ کہا بے شک وہ فرماتا ہے کہ گائے ہو زرد رنگ کی، خوب گہرا ہو رنگ اس کا، خوش کرتی ہو دیکھنے والوں کو۔ اب اگین امپورٹنٹ کیا تھا کہ بس وہ گائے کو ذبح کر دیتے، لیکن گائے کیسی ہو، کس رنگ کی ہو، کس عمر کی ہو، یہ سب چیزیں جو ہے وہ امپورٹنٹ نہیں تھی۔ انہوں نے کہا دعا کرو ہمارے لیے اپنے رب سے، واضح کر دے ہمارے لیے کیسی ہو۔ بے شک گائے متشابہ ہو گئی ہیں ہم پر، بس بے شک ہم اگر چاہا اللہ تعالیٰ نے البتہ راہ پانے والوں میں سے ہیں۔ کہا بے شک وہ فرماتا ہے، بے شک وہ ایسی گائے ہو نہ جوتی ہو اور نہ ہل چلاتی ہو زمین میں، اور وہ سراب کرتی ہو کھیتی کو، صحیح سلامت ہو، نہ کوئی داغ ہو اس میں۔ انہوں نے اب لایا ہے تو حق کو، پھر انہوں نے ذبح کیا اسے، اور نہ تھے قریب کے وہ کرتے۔ اب آپ دیکھیے کہ جب انہوں نے دین میں طرح طرح کے سوال کیے تو چیزیں بھی جو ہیں وہ ان کے لیے مشکل ہو گئی۔ پھر ایج بھی ڈیفائن کر دی گئی، کلر بھی ڈیفائن کر دیا گیا، یہاں تک کہ تھوڑا سا کوئی اور کلر بھی اس میں شامل نہ ہو۔ تو بعض اوقات ہم بہت سارے سوال کر کے اپنے لیے چیزیں جو ہیں وہ مشکل کر لیتے ہیں، اور
करना नहीं चाहते थे वो, लेकिन फिर उन्होंने ऐसा कर लिया कि गाय ज़िबा कर दी। और जब कत्ल किया तुमने एक नफ्स को, यहाँ पे ये वही बाकी की तरफ इशारा है, फिर एक दूसरे पर डालने लगे तुम इसके बारे में, और अल्लाह ताला निकालने वाला था जो कुछ थे तुम छुपाते। बस कहा हमने, मारो इसे, साथ इसके बाद हिस्से को, यानी कि गाय के इस हिस्से को, उस कातिल जो मकतूल है उसको मारो। इसी तरह जिंदा करेगा अल्लाह ताला मुर्दों को, और वो दिखा दे तुम्हें अपनी निशानियां, ताकि तुम अक्ल से काम लो। लेकिन इसके बावजूद बनी इसराइल जब ईमान नहीं लाए, तो फिर उन्हें इस चीज की सजा भी मिली। और वो क्या सजा थी? फिर सख्त हो गए दिल तुम्हारे बात उसके, तो वो पत्थरों की तरह हैं या ज्यादा शदीद सख्ती में। और बेशक बास पत्थर अलबत्ता वो हैं, फूट पड़ती हैं उनसे नहरें। बेशक कुछ इनमें से अलबत्ता वो हैं, फट जाते हैं फिर निकल आता है इनसे पानी। और बेशक कुछ इनमें से अलबत्ता वो हैं, घिर पड़ते हैं खौफ से अल्लाह ताला के, और नहीं है अल्लाह ताला गाफिर इससे जो तुम अमल करते हो। अब यहाँ पर क्या बात पता चल रही है कि दिल कब सख्त होते हैं? जब कोई हुक्म आ जाए और इंसान उसे ना माने, और फिर इतने सख्त हो जाते हैं कि उनमें किसी किस्म की कोई खैर बाकी नहीं रहती। तो अपने दिलों का भी जो है वो जायजा लें कि जब कोई हुक्म आ जाता है तो मेरा उसके ऊपर क्या रवैया होता है। आपको नहीं समझ आ रही, आप अल्लाह ताला से दुआ मांगे कि अल्लाह ताला मुझे हुक्म मुश्किल लग रहा है, मेरे लिए इसको आसान कर दे, मेरा इसके लिए शरह सदर कर दे। लेकिन फौरन से ये कह देना कि नहीं ये तो हो ही नहीं सकता, आज के दौर में तो ये पॉसिबल ही नहीं है, आज के माशरे के लिए तो नऊजुबिल्ला ये हुक्म था ही नहीं। तो ये सब चीजें जो है इनको अवॉइड करना चाहिए। क्या फिर तुम तमा रखते हो कि ईमान लाएंगे तुम्हारे लिए? हालांकि तहकीक है एक गिरोह के लोग उनमें से वो सुनते हैं कलाम अल्लाह को, फिर वो तहरीफ कर डालते हैं उसमें बाद उसके जो उन्होंने समझ लिया, जबकि वो इल्म रखते हैं। और जब वो मुलाकात करते हैं उनसे जो ईमान लाए, वो कहते हैं ईमान लाए हम। और जब वो अलहदा होते हैं तरफास उनके, वो कहते हैं क्या तुम बातें बताते हो उन्हें जो खोल दी हैं अल्लाह ताला ने तुम पर, ताकि वो झगड़ा करे तुमसे साथ उसके पास तुम्हारे रब के। क्या फिर नहीं तुम अक्ल से काम लेते? क्या भला नहीं वो इल्म रखते? बेशक अल्लाह ताला जानता है जो वो छुपाते हैं और जो वो जाहिर करते हैं। अब ये सिफत आपने शुरू में मुनाफिकीन की भी पढ़ी है, और यहाँ पे अब देखिए कि बनी इसराइल के अंदर भी ये चीज मौजूद है। और इनमें से कुछ अनपढ़ है, नहीं वो इल्म रखते किताब का सवाए तमन्ना, और नहीं है वो मगर गुमान करते। बात देखिए कि हमारा भी आज यही हाल है कि किताब का इल्म कितने लोगों के पास मौजूद है, हम में से कितने सिर्फ अपनी मर्जी की के दीन को जो है वो लिए हुए हैं, या वही जो हमारे पास हमारे अबाउजदाद की तरफ से पहुंचे। कितनी बार हम किसी चीज के हुक्म के लिए कुरान और सुन्नत की दलील देखते हैं, और कितनी बार हम अपने ख्वाहिश नफ्स को जो है वो तरजीह देते हैं। बस हलाकत है उनके लिए जो वो लिखते हैं किताब को अपने हाथों से, फिर वो कहते हैं ये पास से है अल्लाह ताला के, ताकि वो ले लें बदले उसके कीमत थोड़ी। बस हलाकत है उनके लिए बवजह उसके जो लिखा है इनके हाथों ने, और हलाकत है उनके लिए बवजह इसके जो वो कमाते हैं। और उन्होंने कहा हरगिज नहीं छुएगी आग हमें मगर दिन गिने चुने। कह दीजिए क्या ले रखा है तुमने पास अल्लाह ताला के कोई अहद? तो हरगिज नहीं खराब करेगा अल्लाह ताला अपने अहद से, या तुम कहते हो अल्लाह ताला पर जो नहीं तुम इल्म रखते। अब बज़ाहिर तो यहूद क्या कहते थे कि हम अल्लाह ताला के बहुत महबूब हैं, और अगर हम आग में डाले भी गए तो कुछ ही दिनों के लिए डाले जाएंगे। अब आ देखिए आज हम में से भी बहुत सारे लोगों का ये अकीदा है ना कि अगर दिल में ईमान होगा तो हमें आग से निकाल दिया जाएगा। बिल्कुल निकाल लिया जाएगा, लेकिन जब दुनिया में हम किसी काम चीज के लिए सेटल नहीं हो जाते, तो आखिरत के लिए जो हमेशा की जिंदगी है उसमें हम सबसे कमतर चीज के लिए कैसे सेटल हो सकते हैं? हाँ क्यों नहीं, जिसने कमाई कोई बुराई और घेर लिया उसको उसकी खता ने, तो यही वो लोग हैं साथी हैं आग के, और इसमें वो हमेशा रहने वाले हैं। अब यहाँ पर क्या चीज पता चल रही है कि ना सिर्फ गुनाह होते हैं बल्कि गुनाहों के असरात भी होते हैं जो इंसान को घेर लेते हैं। जैसे नेकी आप करते हैं ना, तो एक नेकी के बाद आपका दूसरी नेकी करने को दिल चाहता है। और ये रमजान में आपने ये चीज बहुत एक्सपीरियंस की होगी। आप एक अच्छा काम करते हैं, आपके जहन में फौरन से जो है वो आ जाता है कि मैंने ये भी काम करना है, ये भी करना है, ये भी करना है। इसी तरह गुनाह भी जो है वो उसके भी असरात होते हैं, और इसी तरह ये गुनाह जो है वो इंसान को घेर लेते हैं। और जहाँ पे जन्नत हमेशा की है, इसी तरह आग भी हमेशा की है। और वो लोग जो ईमान लाए और उन्होंने अमल किए नेक, यही वो लोग हैं साथी जन्नत के, इसमें वो हमेशा रहने वाले हैं।
اور جب لیا ہم نے پختہ عہد بنی اسرائیل سے، نہ تم عبادت کرو گے مگر اللہ تعالیٰ کی، اور ساتھ والدین کے احسان کرنا، اور رشتہ داروں کے، اور یتیموں کے، اور مسکینوں کے، اور کہو لوگوں سے اچھی بات، اور قائم کرو نماز، اور ادا کرو زکوٰۃ۔ پھر منہ موڑ لیا تم نے سوائے قلیل تعداد کے تم میں سے، اور ہو تم اعراض کرنے والے۔ اب یہ وہ احکامات ہیں جو تمام شریعت میں دیے گئے۔ کیا تھا کہ سب سے پہلے تو شرک نہ کرو، والدین کے ساتھ احسان کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے بعد سب سے زیادہ احسان جس مخلوق کا تمہارے اوپر ہے وہ تمہارے والدین ہیں، اور اس کے بعد رشتہ دار، پھر یتیم مسکین۔ یعنی کہ اب جہاں پہ ہمیں کیا پتہ چل رہا ہے کہ معاشرے میں آپ ایک انڈیویجول کی حیثیت سے نہیں رہ سکتے، بلکہ بہت سارے آپ کے ارد گرد کے لوگ ہیں جن کے اوپر آپ کا حق ہے، آپ کے رشتہ دار، آپ کی یتیم مسکین، ان سب کو جو ہے وہ اپنے ساتھ شامل کرو، اور پھر سب سے اچھی بات کہو۔ اب دیکھیے نماز اور زکوٰۃ سے پہلے جو بات آ رہی ہے وہ کیا ہے؟ اچھی بات۔ آپ نماز روزہ تو کر رہے ہیں، لیکن ساتھ آپ کی زبان ایسی ہے جس سے کسی کو تکلیف پہنچتی ہے، تو پھر کیا فائدہ ان سب چیزوں کا؟ تو اپنے رمضان کے جب گول سیٹ کریں تو اپنی زبان کی حفاظت بھی اس میں جو ہے وہ گول سیٹ کریں، اور اس کے لیے بیسٹ ٹپ تو ہمیں سکھا دی گئی ہے، آپ ذکر کرتے رہیں، آپ کو ضرورت ہی نہیں محسوس ہوگی کہ آپ ادھر ادھر فضول باتیں کرتے پھریں یا لوگوں کو کسی قسم کی تکلیف دیں۔ اور پھر جب آپ ذکر کرتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ لوگوں کے دلوں میں بھی آپ کی محبت ڈال دیتا ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ ایک آپ افطاری بنا رہی ہیں، اور اس طرح کی سچویشن ہی لے لیں کہ آپ اکیلی ہیں وہ کام کرنے والی اور باقی سب ریسٹ کر رہے ہیں، لیکن آپ ساتھ ذکر کر رہی ہیں اور ساتھ افطاری بنا رہی ہیں، اور اسی اچھی نیت کے ساتھ آپ اگر سب کو افطاری کراتی ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کے دلوں، دوسروں کے دلوں میں بھی آپ کی محبت ڈال دیں گے انشاءاللہ۔ لیکن بنی اسرائیل نے کیا کیا کہ انہوں نے اس احکامات سے منہ موڑ لیا، اور وہ اعراض کرنے والے تھے۔ اور جب لیا ہم نے پختہ عہد تم سے، نہ تم بہاؤ گے خون اپنے، اور نہ تم نکالو گے اپنے نفسوں کو اپنے گھروں سے، پھر اقرار کیا تم نے، اور تھے تم گواہی دینے والے، اور پھر تم وہی لوگ ہو، تم قتل کر دیتے ہو اپنے نفسوں کو، اور تم نکال دیتے ہو ایک گروہ کو اپنے گھروں میں سے، اپنوں میں سے ان کے گھروں میں سے، اور تم چڑھائی کرتے ہو ان پر ساتھ گناہ کی اور زیادتی کی، اور اگر وہ تمہارے پاس آئیں قیدی بن کر تم فدیہ دے کر چھڑاتے ہو انہیں، حالانکہ وہ حرام کیا گیا تھا تم پر نکالنا ان کا۔ کیا پھر ایمان لاتے ہو بعض حصے پر کتاب کے اور تم کفر کرتے ہو ساتھ بعض کے؟ تو نہیں بدلہ اس کا جو کرتا ہے یہ تم میں سے مگر رسوائی زندگی میں دنیا کی، اور دن قیامت کے وہ لوٹائے جائیں گے طرف شدید ترین عذاب کے، اور اللہ تعالیٰ غافل نہیں ہے اس سے جو تم عمل کرتے ہو۔ اب دیکھیے کہ منافقین کی بھی آپ نے ایک صفت کیا پڑھی تھی کہ جہاں پر دین آسان ہوتا ہے اس کو لے لیتے ہیں، جہاں پہ دین مشکل ہوتا ہے اس کو چھوڑ دیتے ہیں۔ بنی اسرائیل کا بھی یہی رویہ تھا کہ جب انہیں کہا جاتا کہ یہ حکم ہے کہ نہیں کرنا، انہیں اس چیز سے منع کیا گیا تھا کہ تم آپس میں ایک دوسرے کو قتل نہیں کرو گے، یا بلا وجہ لوگوں کو جو ہے وہ گھروں سے نہیں نکالو گے، لیکن یہ سب کام کرتے تھے، اور فدیہ لینا جو منع کیا گیا تھا اس کو جو ہے وہ خوشی سے لیتے تھے۔ یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے خرید لی زندگی دنیا کے بدلے آخرت کے، تو نہ ہلکا کیا جائے گا ان سے عذاب، اور نہ ہی وہ مدد کیے جائیں گے۔ اور البتہ تحقیق دی ہم نے موسیٰ کو کتاب، اور پے در پے بھیجے ہم نے بعد اس کے کئی رسول، اور دی ہم نے عیسیٰ ابن مریم کو واضح نشانیاں، اور قوت دی ہم نے انہیں ساتھ روح القدس کے۔ کیا پھر جب بھی آیا تمہارے پاس کوئی رسول ساتھ اس کے جو نہیں چاہتے تھے نفس تمہارے، تکبر کیا تم نے، تو ایک گروہ کو جھٹلایا تم نے اور ایک گروہ کو تم قتل کرتے تھے۔ یہود نے یہ بھی بہت زیادہ کیا تھا کہ نبیوں کو نعوذ باللہ جو ہے وہ قتل کرتے تھے، انہیں جو ہے وہ ہراس کرتے تھے۔ اور عیسیٰ علیہ السلام کو بھی دیکھیے، تو عیسیٰ علیہ السلام کو نعوذ باللہ قتل کرنا چاہتے تھے جب اللہ تعالیٰ نے انہیں آسمان کی طرف جو ہے وہ اٹھا لیا تھا، اور انہوں نے کہا دل ہمارے غلاف ہیں، نہیں بلکہ لعنت کی ان پر اللہ تعالیٰ نے بوجہ ان کے کفر کے، پر کتنا کم ہے، کتنا کم وہ ایمان لاتے ہیں۔ یعنی کہ اب یہاں پر اب آپ دیکھیے کہ آج آپ نے کچھ لوگوں سے بھی یہ بات سنی ہوگی، ہمیں دین کی بات جو ہے وہ سمجھ نہیں آتی، تو یہ بھی بنی اسرائیل کی یہی بات تھی، جب ان کے سامنے کوئی حکم دیا آتا تو کیا کہتے کہ ہمارے دل غلاف میں ہے، ہمارے اندر تو کوئی چیز جاتی نہیں ہے، ہمارے دل کو یہ چیز سمجھ نہیں آتی۔ آج آپ نے لوگوں کو کہتا ہے سنا ہوگا کہ ہماری عقل میں یہ چیز نہیں آتی ہے، تو یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ یہ کفر کی وجہ سے ہوتا ہے کہ کتنا کم وہ ایمان لاتے ہیں۔ تو جب بھی آپ کے دین کے معاملے میں آپ کے اندر ایسا بات ہو کہ آپ کو لگے کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی، میرا دل نہیں مان رہا، میری عقل نہیں مان رہی، تو اپنے ایمان کا جائزہ لیں۔
اور جب آتی ہے ان کے پاس ایک کتاب پاس سے اللہ تعالیٰ کی تصدیق کرنے والی اس کے جو پاس ہے ان کے، حالانکہ تھے وہ اس سے قبل وہ فتح مانگتے اس پر جنہوں نے کفر کیا، تو جب آ گیا ان کے پاس جو انہوں نے پہچان لیا انہوں نے کفر کیا ساتھ اس کے، تو لعنت ہے اللہ تعالیٰ کی کافروں پر۔ یہود اور نصارہ دونوں کی کتابوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نزول کی نشانیاں موجود تھیں اور وہ چیز کا انتظار بھی کر رہے تھے، لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے اور انہوں نے اس کو چیز کو پہچان کیا تو محض ضد کی وجہ سے اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول نہیں مان رہے تھے۔ کتنا برا ہے جو بیچ ڈالا انہوں نے بدلہ اس کے اپنے نفسوں کو، کہ انہوں نے کفر کیا ساتھ اس کے جو نازل کیا اللہ تعالیٰ نے ضد کی وجہ سے، کہ نازل کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے جس پر وہ چاہتا ہے اپنے بندوں میں سے، تو وہ لوٹے سات غضب کے غضب پر، اور کافروں کے لیے عذاب ہے رسوا کن۔ اور جب کہا جاتا ہے انہیں ایمان لاؤ اس پر جو نازل کیا اللہ تعالیٰ نے، وہ کہتے ہیں ہم ایمان لائے اس پر جو نازل کیا گیا ہم پر، اور وہ کفر کرتے ہیں ساتھ اس کے جو علاوہ ہے اس کے، حالانکہ وہی حق ہے، تصدیق کرنے والی ہے اس کے جو پاس ہے ان کے۔ کہہ دیجئے تو کیوں تم کرتے ہو نبیوں کو اللہ تعالیٰ کے اس سے پہلے اگر ہو تم ایمان والے۔ یہاں پر ایک اور چیز کیا پتہ چل رہی ہے کہ قرآن تو اس سب چیزوں کی تصدیق کر رہا تھا، قرآن تو تورات کی بھی تصدیق کر رہا تھا، لیکن وہ اس چیز کو صرف ماننا نہیں چاہتے تھے، اس لیے نعوذ باللہ اعتراض کرتے تھے۔ اور البتہ تحقیق آیا تمہارے پاس موسیٰ سات واضح نشانیوں کے، پھر بنا لیا تم نے بچڑے کو معبود بعد اس کے جو تم ظالم ہو۔ اب موسیٰ علیہ السلام نے بھی کتنی نشانیاں دکھائی تھی، کتنی نعمتیں تھیں جو بنی اسرائیل کے اوپر موجود تھیں جو انہوں نے دیکھ لی تھیں، لیکن اس کے باوجود انہوں نے بچڑے کو معبود بنا لیا۔ اور یہ ظلم کس طرح تھا؟ ظلم کہتے ہیں کسی کے حق میں کمی کرنا، اور بچڑے کو معبود بنانا اللہ تعالیٰ کے حق میں کمی کرنا تھا۔ اور جب لیا ہم نے پختہ عہد تم سے اور بلند کیا ہم نے اوپر تمہارے طور کو، پکڑو جو دیا ہم نے تمہیں ساتھ قوت کی اور سنو، انہوں نے کہا سنا ہم نے اور نافرمانی کی ہم نے، اور وہ پلا دیے گئے اپنے دلوں میں بچڑے کی محبت بوجہ اپنے کفر کے۔ کہہ دیجئے کتنا برا ہے جو حکم دیتا ہے تمہیں جس کا ایمان تمہارا، اگر ہو تم مومن۔ اب یہاں پر ہمیں کیا چیز پتہ چل رہی ہے کہ جب کوہ طور ان کے اوپر بلند کیا گیا اور سختی سے انہیں کہا گیا کہ کتاب کو مضبوطی سے تھامو، اس میں جو احکامات موجود ہیں ان پر عمل کرو، تو انہوں نے کیا کیا کہ زبان سے تو اس چیز کا اظہار کیا کہ ہم نے سن لیا، لیکن اپنے عمل سے اس کی نافرمانی کی۔ اور اس کی وجہ کیا تھی؟ وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ، ان کے دلوں میں بچڑے کی محبت پلا دی گئی تھی۔ اب آپ دیکھیے کہ بچڑے کی محبت ایک ایسی چیز ہے جس کو اگین آپ سمجھ نہیں سکتے، مطلب ایک ایسی چیز ہے نا جس کو آپ میجر نہیں کر سکتے، لیکن اس کو اللہ تعالیٰ نے مثال کے ذریعے سمجھایا کہ وہ پلا دی گئی تھی۔ اس چیز کو آپ اگین رمضان میں بہت اچھے طریقے سے پریکٹس کر سکتے ہیں کہ جیسے آپ روزہ کھولتے ہیں اور آپ پانی پیتے ہیں تو آپ ایک دم جو ہے وہ ریفریش محسوس کرتے ہیں، اور پانی کیا ہے کہ وہ آپ کی جو آپ دعا بھی پڑھتے ہیں کہ رگیں تر ہو گئیں، وہ آپ کے جسم کے ہر جگہ پہنچ جاتا ہے۔ تو ان کے بھی اندر جس طرح وہ ہوتا ہے نا کوٹ کوٹ کے بچڑے کی محبت ڈال دی گئی تھی۔ اب آج کے دور میں ہمیں اپنا جائزہ جو ہے وہ لینے کی ضرورت ہے کہ آپ کے لیے وہ بچڑا کیا ہے جو آپ کو اللہ تعالیٰ کے حکم سے روکتا ہے۔ ہوتے ہیں نا کچھ چیزیں جو ہمارے سامنے موجود ہوتی ہیں اور ہم اس حکم کو نہیں مان رہے ہوتے۔ اکثر عورتوں کو جو ہے وہ آپ نے بہت زیادہ کہتے ہوئے سنا ہوگا کہ بچوں سے ہمیں ٹائم ہی نہیں ملتا کہ ہم نماز ادا کریں یا ہم باقی کام کریں۔ اکثر جو ہے وہ ہم گھروں کی ہم نے اپنے اوپر ایسی ذمہ داریاں لے لی ہوئی ہیں جو صرف آپ کو آپ کی ٹینشن میں ہی جو ہے وہ اضافہ کر رہی ہیں۔ گھروں کو ہر ٹائم سجا سنوار کے رکھنا، اس کی صفائی کے پیچھے ہلکان ہونا، یہ نہیں میں کہہ رہی کہ آپ ان سب چیزوں کو امپورٹنس نہ دیں، لیکن اپنی پرائیورٹیز جو ہے وہ سیٹ کریں۔ سب سے پہلے کیا آنا چاہیے، اس کے بعد کیا آنا چاہیے، یہ چیزیں ہمیں آئیڈینٹیفائی کرنے کی ضرورت ہے۔ جب آپ اس سائیکل کو خراب کرتے ہیں نا، پھر آپ کی زندگی میں جو ہے وہ تباہی آ جاتی ہے، یا آپ کی زندگی جو ہے وہ سموتھ نہیں ہوتی ہے، سٹریم لائن نہیں ہوتی ہیں چیزیں۔ تو اپنے لیے پرائیورٹی سیٹ کریں کہ مجھے کیا کرنا ہے۔
کہہ دیجیے اگر ہے تمہارے لیے گھر آخرت کا پاس اللہ تعالیٰ کے خاص یا مخصوص علاوہ لوگوں کے، تو تم تمنا کرو موت کی اگر ہو تم سچے۔ اب جیسے آپ نے پہلے بھی دیکھا ہے کہ بنی اسرائیل اور یہود میں اگر آپ خاص طور پہ دیکھیں تو ان میں عمر کی ہرس جو ہے وہ بہت زیادہ پائی جاتی ہے۔ کس طرح سے کہ مطلب کسی میں بھی اتنی زیادہ لمبی عمر کی خواہش کسی بھی قوم میں نہیں پائی جاتی جتنی یہود میں پائی جاتی ہے۔ اور اس کی وجہ یہاں پہ اس چیز کو ایک طرح سے نگیٹ کیا جا رہا ہے کہ اگر تمہیں لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں تمہارے پاس اچھا ٹھکانہ ہے، اللہ تعالیٰ کے پاس تمہارے لیے، تو پھر کیسے تم مرنے سے انکار کر سکتے ہو؟ اب آپ امیجن کیجئے کہ جس کو جنت کا یقین ہو جائے، کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ دنیا کے اوپر راضی ہو جائے؟ تو یہ دونوں چیزیں کانٹرڈکٹ کرتی ہیں نا۔ جب آپ کو پتہ ہے کہ آپ کا اگلا انجام بہت اچھا ہے، آگے آپ کے لیے بہت اچھے انعامات ہیں، اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہیں، تو کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ اس دنیا میں رہنا پسند کریں؟ اور ہرگز نہیں وہ تمنا کریں کہ اس کی کبھی بھی بوجہ اس کے جو آگے بھیجا ان کے ہاتھوں نے، اور اللہ تعالیٰ خوب جاننے والا ہے ظالموں کو۔ اور اس کی وجہ کیا تھی اگین؟ کہ وہ اپنے اعمال سے واقف تھے، محض صرف اپنے دل کو تو تسلی دیتے تھے، لیکن یہ بھی جانتے تھے کہ جو ہم نے کام کیے ہیں اس کی وجہ سے ہمارے لیے کوئی اچھا ٹھکانہ تو نہیں ہو سکتا۔ اور البتہ تم ضرور پاؤ گے انہیں سب سے زیادہ حریص لوگوں میں سے زندگی پر، اور ان میں سے جنہوں نے شرک کیا، چاہتا ہے ہر ایک ان کا کاش وہ عمر دیا جائے 1000 سال، حالانکہ نہیں وہ عمر کا ملنے والا بچانے والا اسے عذاب سے، اگرچہ وہ عمر دیا جائے، اور اللہ تعالیٰ خوب دیکھنے والا ہے اسے جو وہ عمل کرتے ہیں۔ اب یہاں پر ایک اور چیز ہمیں کیا پتہ چل رہی ہے کہ لمبی عمر کا ہونا تمہارے لیے نجات کا سبب نہیں ہے۔ دین ہمارا کس چیز کو کہتا ہے کہ عمر ہو تو اس کے ساتھ نیک اعمال بھی ہوں، صرف لمبی عمر ہونا امپورٹنٹ نہیں ہے۔ جب اللہ تعالیٰ سے لمبی عمر کی دعا کریں تو ساتھ اللہ تعالیٰ سے نیک اعمال کی توفیق بھی مانگیں۔ کہتی جو ہے دشمن جبرائیل کا کہ بے شک وہ نازل کیا اس نے اسے آپ کے دل پر اللہ تعالیٰ کے اذن سے، تصدیق کرنے والا ہے اس کی جو ہے اس سے پہلے، اور ہدایت ہے اور خوشخبری ہے مومنوں کے لیے۔ اب یہود کیا کرتے تھے؟ جبرائیل علیہ السلام کو نعوذ باللہ دشمن تصور کرتے تھے۔ کیوں؟ کیونکہ جبرائیل علیہ السلام قوموں کے اوپر عذاب لے کر بھی اترے تھے۔ تو کہا جا رہا ہے کہ جبرائیل علیہ السلام تو اللہ تعالیٰ کے ہاں بہت مقام رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو وحی کے لیے چنا ہے۔ تو جو کوئی ہے دشمن اللہ تعالیٰ کا اور اس کے فرشتوں کا اور اس کے رسولوں کا، اور جبرائیل کا اور میکائیل کا، تو بے شک اللہ تعالیٰ دشمن ہے کافروں کا۔ اب یہاں پر اب دیکھیے کہ ساتھ ہی بتا دیا گیا کہ اگر تم فرشتوں کے خلاف نعوذ باللہ ایسی کوئی بات کرتے ہو تو یہ اسی طرح ہے جیسے تم نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ سے دشمنی لگا رہے ہو۔ اور البتہ تحقیق نازل کی ہم نے طرف آپ کی آیات واضح، اور نہیں کفر کرتے ان کا مگر وہ لوگ جو فاسق ہیں۔ کیا اور جب بھی انہوں نے عہد لیا کوئی عہد پھینک دیا اسے ایک گروہ نے ان میں سے، بلکہ اکثر ان کے نہیں وہ ایمان لاتے۔ بنی اسرائیل کی ایک اور خاص صفت کہ جب عہد کرتے تو ان کو پورا نہیں کرتے تھے۔ اپنا بھی جائزہ لیں کہ کوئی ایسا وعدہ تو نہیں ہے جو آپ نے کسی سے کیا ہوا تھا جس کو آپ نے پورا نہیں کیا، یا اللہ تعالیٰ کو آپ نے کسی چیز کے اوپر گواہ بنایا تھا اور اب آپ اس کو پورا نہیں کر رہے۔ اور جب آ گیا ان کے پاس ایک رسول اللہ کے پاس سے تصدیق کرنے والا اس کی جو پاس ہے ان کے، پھینک دیا ایک گروہ نے ان لوگوں میں سے جو دیے گئے تھے کتاب اللہ کی کتاب کو پیچھے اپنی پشتوں کے، گویا کہ نہیں وہ علم رکھتے، اور انہوں نے پیروی کی اس کی جو پڑھتے ہیں شیاطین بادشاہت پر لگا کر سلیمان کی، اور نہیں کفر کیا تھا سلیمان نے، اور لیکن شیاطین نے کفر کیا، وہ سکھاتے تھے لوگوں کو جادو۔ اب بنی اسرائیل کی ایک اور یہاں پر جو خرابی بیان کی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ سلیمان علیہ السلام جو اللہ کے پیغمبر تھے، نعوذ باللہ انہوں نے ان کے اوپر اعتراض کیا کہ وہ لوگوں کو جادو سکھاتے تھے، حتیٰ کہ یہاں پر اس چیز سے جو ہے وہ منع کر دیا گیا کہ ان کی جو بادشاہت تھی وہ جادو کے بل بوتے پہ نہیں تھی، بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے وہ تمام بادشاہت دی تھی۔ اور سلیمان علیہ السلام کی بادشاہت آپ سب جانتے ہیں، قرآن مجید میں بھی اس کا ذکر آتا ہے کہ ایسی بادشاہت کسی کو کبھی بھی نہیں دی گئی، یہاں تک کہ جن بھی ان کے لیے مسخر کیے گئے تھے۔ اور یہاں پر ایک جو ٹیسٹ بنی اسرائیل کے لیے اترا تھا وہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتے بابل کی بستی میں خاص طور پہ بھیجے جن کا نام ہاروت اور ماروت تھا، جو جادو سکھاتے تھے۔
تو یہ ایک لحاظ سے ان کے لیے ٹیسٹ کے لیے بھیجا گیا تھا، اور یہ کیا تھے کہ اسی چیز کے پیچھے پڑ گئے اور اپنی کتاب کو جو ہے وہ چھوڑ دیا۔ اب کرنے کا کام تو کیا تھا کہ وہ کتاب کو مضبوطی سے تھامتے، اس پر عمل کرتے، اس کے ذریعے اپنی زندگی بہتر کرنے کی کوشش کرتے، اس کے ذریعے اپنے دنیاوی معاملات کو سنبھالنے کی کوشش کرتے، اس کے ذریعے آخرت کمانے کی کوشش کرتے، لیکن اس سب کو چھوڑ کے وہ جادو کے پیچھے لگ گئے۔ اور آج بھی اگر آپ دیکھیں تو کتاب سے دوری ہی انسان کو ایسی چیزوں کی طرف لے جاتی ہے۔ جب آپ کتاب سے جتنا دور ہوں گے آپ کے اندر یہ شک اتنا زیادہ ہوگا۔ کوئی چیز ہوئی تو انسان کے اندر فوراً کیا آتا ہے کہ میرے اوپر تو کسی نے جادو کروا دیا۔ بالکل جادو برحق ہے، لیکن جادو بھی تبھی آپ کو نقصان دے سکتا ہے جب اللہ تعالیٰ کا حکم ہو۔ اگر اللہ تعالیٰ کا اذن نہیں ہے تو جادو آپ کو کبھی بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ تو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ پریشان نہ ہوا کریں، بلکہ کتاب کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے اپنا تعلق جو ہے وہ مضبوط کریں۔ صبح و شام کے اذکار کریں، آیت الکرسی پڑھیں، البقرہ خاص طور پہ جو ہے وہ پڑھیں۔ اس کے بارے میں خاص طور پر آتا ہے کہ شیاطین اس جگہ سے نکل جاتے ہیں جہاں پر البقرہ کی تلاوت کی جاتی ہے۔ کوئی بھی گھر میں نیگیٹیوٹی فیل ہو، اس کی تلاوت کریں۔ آپ اپنے کام کر رہی ہوتی ہیں، اس کی کسی بھی قاری کی آواز میں اس کی ریسیٹیشن اونچی آواز میں لگا دیں۔ معمول بنا لیں اس کی تلاوت کو سننے کا، تلاوت کو کرنے کا۔ آپ کی زندگی سے انشاءاللہ ساری نیگیٹیوٹی نکل جائے گی۔ اب یہاں پر اسی چیز کی طرف اشارہ ہے، اور ہاروت اور ماروت جو بطور آزمائش بھیجے گئے تھے، اور نہیں وہ دونوں سکھاتے تھے کسی ایک کو، یہاں تک کہ وہ دونوں کہتے تھے بے شک ہم تو ایک فتنہ ہیں، بس نہ تم کف کرو۔ بس وہ سیکھتے تھے ان دونوں سے، جو وہ جدائی ڈالتے تھے ساتھ اس کے درمیان مرد کی اور اس کی بیوی کے، اور نہیں تھے وہ ضرر پہنچانے والے ساتھ اس کے کسی ایک کو بھی، مگر اللہ تعالیٰ کے اذن سے۔ اور وہ سیکھتے تھے جو نقصان دیتا تھا انہیں، اور نہ وہ نفع دیتا تھا انہیں، اور البتہ تحقیق وہ جانتے تھے، البتہ جس نے خرید لیا نہیں ہے اس کے لیے آخرت میں کوئی حصہ، اور البتہ کتنا برا ہے جو انہوں نے بیچ ڈالا بدلے اس کے اپنی جانوں کو، کاش ہوتے وہ جانتے۔ اب یہاں پر بدترین جادو جو بتایا گیا وہ کیا ہے؟ مرد اور اس کی بیوی کے درمیان، یعنی کہ شوہر اور بیوی کے درمیان جدائی ڈالنا۔ اب آج آپ دیکھیے کہ ہم اگر جادو کے ذریعے تو شاید نہیں، لیکن اور بہت سے طریقوں کے ذریعے میاں اور بیوی کے رشتوں کو خراب کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو یہاں پر بھی ہمیں اپنا جو ہے وہ جائزہ لینے کی ضرورت ہے، بحیثیت بہن، بحیثیت ماں، بحیثیت ساس، اس چیز کو جو ہے وہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اور شیطان سب سے زیادہ اس چیز پر خوش ہوتا ہے جب وہ دو لوگوں کے درمیان، میاں بیوی کے درمیان پھوٹ ڈلوا دیتا ہے۔ کیونکہ جب کوئی گناہ کرتا ہے انسان تو اس کا اثر صرف اس کی ذات تک ہوتا ہے، لیکن جب شوہر اور بیوی کے درمیان کسی قسم کا کوئی فرق آتا ہے تو اس کا اثر نسلوں تک جاتا ہے۔ اس چیز کو بھی جو ہے وہ ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اور اگر بے شک وہ ایمان لاتے اور تقوی اختیار کرتے، البتہ ثواب پاتے اللہ تعالیٰ کے پاس سے، بہتر یہ کاش ہوتے کہ وہ جانتے۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، نہ تم کہو رائنا، رعایت کیجئے ہماری، بلکہ کہو انظرنا، نظر کیجئے ہماری طرف اور سنا کرو، اور کافروں کے لیے عذاب ہے دردناک۔ اب یہاں پر ہمیں ایک اور بات کیا پتہ چل رہی ہے کہ اپنی سپیچ سے بھی ہم وہ الفاظ نکال دیں جو ڈبل میننگ ہو۔ اذان سن لیتے ہیں پھر انشاءاللہ آگے کنٹینیو کریں گے۔
जी। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी आवाज़ क्लियर है? चैट में बताइए प्लीज़। बारकल्लाहु फीक। नहीं चाहते वो जिन्होंने कुफ्र किया अहले किताब में से और ना मुशरिकीन में से कि नाजिल की जाए तुम पर कोई खैर तुम्हारे रब की तरफ से। और अल्लाह ताला वो खास कर लेता है साथ अपनी रहमत की जिसे वो चाहता है। और अल्लाह ताला बहुत फजल वाला है, बहुत बड़े। आयत नंबर 105। यहाँ पर अब हमें जो चीज पता चल रही है वो ये है कि अहले किताब कभी भी, अहले किताब और मुशरिकीन कभी भी मुसलमानों के खैरख्वाह नहीं हो सकते। क्यों? क्योंकि जब तुम्हें तुम्हारे रब की तरफ से कोई खैर पहुंचती है तो वो उसको नापसंद करते हैं। तो यहाँ पर हमें एक लिहाज से एक क्राइटेरिया भी दे दिया गया है कि आपका गहरा ताल्लुक, जो कुरान मजीद में आगे बहुत सारे मकामात पे डिस्कस हुआ है, कि आपके दिली ताल्लुक सिर्फ उन्हीं लोगों से होना चाहिए जो आपकी खुशी पर खुश हों, और वो अहले ईमान ही हो सकते हैं। इसलिए यहूद और नसारा से दिली ताल्लुक भी कायम करना जो है वो उससे मना किया गया। आप बाकी मामलात उनके साथ रख सकते हैं, और बल्कि आपके मामलात उनके साथ इतने अच्छे होने चाहिए कि आप अपने दीन के एक एम्बेसडर हैं उनकी तरफ, वो आपके दीन की तरफ रागिब हो, लेकिन दिली ताल्लुक जो है वो उनसे नहीं होना चाहिए। आयत नंबर 106 में मजीद अल्लाह ताला के इल्म और अल्लाह ताला की कुदरत के बारे में पता चल रहा है कि अल्लाह ताला बाज अहकामात मनसूख भी कर देते हैं। यहाँ पे आयात में नास्ख और मनसूख को जो है वो डिस्कस किया जा रहा है कि ये भी अल्लाह ताला के इल्म और अल्लाह ताला की कुदरत को एक्सप्लेन करता है। जो भी हम मनसूख करते हैं कोई आयत या हम भुलवा देते हैं उसे, हम लेकर आते हैं बेहतर उससे या उस जैसी। क्या नहीं आपने जाना बेशक अल्लाह ताला ऊपर हर चीज के बहुत कुदरत रखने वाला है। तो यहाँ से हमें ये भी पता चलता है कि नास्ख और मनसूख अगर उसकी दलील मौजूद है तो वो कुरान मजीद को एक्सप्लेन ही करती है। जैसे आपने देखा होगा कि शराब 3 स्टेजेस में हराम की गई, इसी तरह कुछ चीजों का हुक्म कुरान मजीद तो मौजूद है, मतलब आयत की तिलावत तो मौजूद है, लेकिन उसका हुक्म उठा लिया गया। कुछ चीजों का हुक्म डायरेक्ट तो जो है वो हमें नहीं मिलता, लेकिन उसकी तरफ हम हदीस को जो है वो रेफर करते हैं। तो ये सब चीजें जो है वो अल्लाह ताला की कुदरत को एक्सप्लेन करती हैं। क्या नहीं आपने जाना बेशक अल्लाह ताला उसी के लिए है बादशाहत आसमानों और जमीन की, और नहीं तुम्हारे लिए सवाए अल्लाह ताला के कोई दोस्त और ना ही कोई मददगार। क्या तुम चाहते हो कि तुम सवाल करो अपने रसूलों से जैसा कि सवाल किए गए मूसा उससे पहले? तो जो कोई बदले में देगा कुफ्र को ईमान के, तो तहकीक वो भटल गया सीधे रास्ते से। अब आप देखिए कि कुरान मजीद 23 साल के अरसे में नाजिल हुआ था, लेकिन अगर आप इसके में सहाबा के सवाल देखें तो 13 या 14 सवाल आपको मिलेंगे जहां पर आता है यस अलूना का, और वो सवाल करते हैं आपसे। तो यहाँ पर अगेन वो चीज आ जाती है कि बहुत ज्यादा सवालात इंसान अक्सर तभी करता है जब वो कोई वे आउट चाहता है। चाहते हैं बहुत से अहले किताब में से काश के वो फेर दें बात तुम्हारे ईमान की काफिर बनाकर हसद की बुनियाद पर पास से अपने नफ्सों के, बात उसके जो वाज़ेह हो गया इनके लिए हक। बस माफ कर दो और दरगुजर करो जहां तक के लिए आए अल्लाह ताला हुक्म अपना। बेशक अल्लाह ताला ऊपर हर चीज के खूब कुदरत रखने वाला है। और कायम करो नमाज और अदा करो जक़ात, और जो भी तुम आगे भेजोगे अपने नफ्सों के लिए कोई खैर, तो पाओगे उसे अल्लाह ताला के पास। बेशक अल्लाह ताला उसे जो कुछ तुम अमल करते हो खूब देखने वाला है। देखिए यहाँ पे अल्लाह ताला की दो सिफात आई हैं अमाल के साथ। अल्लाह ताला उसका इल्म भी रखता है और अल्लाह ताला उसको देखता भी है। आपका छोटे से छोटा अमल भी वहां पर जो है वो आपके लिए मौजूद होगा। तो यहाँ पर अपना जायजा जो है वो लेने की जरूरत है। और इसको मैं हमेशा कहती हूँ कि आप इसको इस तरह से समझें कि आपके 24 आवर्स का एक पार्सल है जो आप आगे के लिए भेज रहे हैं। कोई पार्सल तो ऐसे होंगे जो जो जब आप खोलेंगे तो आपका दिल खुश हो जाएगा, और कुछ ऐसे हैं कि जिसमें चीजें तो बहुत बड़ी मौजूद हैं, लेकिन महज नीयत की वजह से वो अमल जो है वो वहां पे मौजूद नहीं होगा। तो आप आगे क्या भेज रहे हैं इसका जरूर जो है वो जायजा लें, और खास तौर पर रमजान में अपनी नीयत के ऊपर बहुत ज्यादा काम करें। नेक काम करते भी हुए दुनियावी काम करते भी हो। आप घर की सफाई कर रही हैं, आप नियत रखें कि आप घर की सफाई क्यों करना चाहती हैं, ताकि अच्छा माहौल हो, रमजान की अच्छी वाइब्स आए, आप एक अच्छे पुरफजा माहौल में एक अच्छे तरीके से अल्लाह ताला की इबादत करें। खाना पका रही हैं तो उसका मकसद सिर्फ रोजा अफ्तार करना ना हो, बल्कि क्या है कि मैं इसके जरिए खाना खिलाना जन्नत में ले जाने वाले कामों में से है।
कि मैं चाहती हूँ कि मेरे घर वाले अच्छा खाना खाएं ताकि वो अच्छे तरीके से अल्लाह ताला की इबादत करें, और मुझे इसकी का जो है वो जन्नत चाहिए। किसी से अच्छा मामला करती हैं तो उसका रिवॉर्ड उस इंसान से नहीं चाहिए मुझे, बल्कि अल्लाह ताला से चाहिए। और उन्होंने कहा हरगिज नहीं दाखिल होगा जन्नत में मगर वो जो हो यहूदी या नसरानी, ये तमन्नाएं हैं उनकी, कह दीजिए ले आओ दलील अपनी अगर हो तुम सच्चे। अगेन वही बात जैसे आज हम करते हैं, फलां ग्रोह फलां फिरके के मुसलमान ही जन्नत में दाखिल होंगे। क्यों नहीं, जिसने सपोर्ट कर दिया चेहरा अपना अल्लाह ताला के लिए और वो मोहसिन हो, तो इसके लिए है अजर है पास उसके रब के, ना कोई खौफ होगा उन पर और ना ही वो गमगीन होंगे। तो असल जन्नत में ले जाने वाला काम क्या है? जब आप अपने अमल को अल्लाह ताला के लिए खालिस कर लेते हैं, और फिर उस अमल में एहसान भी होता है, यानी वो अमल खूबसूरत हो, उस तरीके के मुताबिक हो जो अल्लाह और रसूल ने हमें बताया है, तो वही अमल काबिल कबूल है। और फिर ऐसे लोग, इनके लिए ना कोई खौफ होगा और ना ही वो गमगीन होंगे। और कहा यहूद ने नहीं है निसारा किसी चीज पर, और कहा निसारा ने नहीं है यहूद किसी चीज पर, हालांकि वो तिलावत करते हैं किताब की। इसी तरह कहा उन्होंने जिन्हें नहीं वो इल्म रखते, मिसल या मानद उनकी बात के, तो अल्लाह ताला फैसला करेगा दरमियान उनके दिन कयामत के, उसमें से जो थे वो जिसमें वो इख्तलाफ करते। और कौन बड़ा जालिम है इससे जो मना करे मस्जिदों से अल्लाह ताला की जिक्र किया जाए उसमें नाम उसका, और वो कोशिश करे इनकी खराबी या वीरानी की। यही वो लोग हैं, नहीं है उनके लिए कि वो दाखिल हो इनमें, मगर डरते हुए इनके लिए दुनिया में रुसवाई है और इनके लिए आखिरत में अजाब है बहुत बड़ा। अब यहाँ पर हमारे ईमान का एक मुतालबा बताया जा रहा है, और वो क्या है कि मस्जिदों की आबादी के लिए भी हमें काम करना चाहिए। और सबसे बड़ा जुर्म क्या है? जब आप लोगों को अल्लाह ताला की मसाजिद से रोक देते हैं। और वो किस तरह से हो सकता है? बाजुकात तो अब आप देखिए कि आप फॉर एग्जाम्पल दौरा कुरान अटेंड कर रही हैं, और आपका अमल उसके जो है वो कॉन्ट्रडिक्शन में है, तो क्या है? हम लोगों को दीन से रोक रहे हैं, अल्लाह ताला के घर से रोक रहे हैं, अल्लाह ताला की इबादत से रोक रहे हैं। और इसी तरह मानवी तौर पर या हिस्सी तौर पर उसमें खराबी पैदा करना, मस्जिदों का ख्याल ना रखना, उसमें गंदगी फैलाना, उसमें लोगों को ईजा पहुंचाने वाली चीजों का एहतमाम ना करना, ये सब चीजें जो हैं वो लोगों को अल्लाह ताला की मसाजिद से रोकती हैं। तो इस चीज का भी जो है वो हमें ध्यान करना चाहिए। कभी भी ऐसी मसाजिद में जाएं, तरावियों के लिए जाएं, जुम्मे के लिए जाएं, तो खास तौर पर इस चीज की कोशिश करें कि कोई मेरी तरफ से कोई ऐसी चीज लोगों तक ना जाए जिसकी वजह से किसी को ईजा पहुंचे। आप सल्लम का आपने पता है ना कि लहसुन प्याज इस्तेमाल करने से आप सल्लम ने अपने आप को रोक लिया था कि मैंने फरिश्तों से कलाम करना होता है और वो इस चीज की ईजा महसूस करते हैं। तो आप देखिए कि कोई ऐसी स्मेल आप मस्जिद में जाते हैं और आपकी तरफ से आ रही है कि आपके साथ नमाज पढ़ने वाला डिस्टर्ब हो रहा है, बेशक बाज औकात वो किसी परफ्यूम की स्मेल हो सकती है, कोई अच्छी फ्रेग्रेंस आपने लगाई है वो आपके लिए तो अच्छी है, लेकिन आपको नहीं पता कि साथ वाला परफ्यूम से एलर्जिक है, तो हम कितने ज्यादा किसी के लिए तकलीफ का बायस बन रहे हैं। इसी तरह मस्जिदों की आबादी के लिए खास तौर पर हमें ध्यान करना चाहिए। अपने जो आपका मंथली बजट है उसमें कुछ ना कुछ पोर्शन इस चीज के लिए जरूर रखें जो आपकी तरफ से मसाजिद के लिए जाए। जहां पर भी आप जाएं, अगर कोई उधर बॉक्स लगे तो बेशक उसमें 10 रुपीज डालें, लेकिन कुछ ना कुछ वहां पे जो है वो कंट्रीब्यूट जरूर कर दे। कोई रैपर गिरा हुआ है, कोई चीज गिरी हुई है, उसको उठा के साइड पे कर दे। ये सब हमारे ईमान हमसे तकाजा करता है। और अल्लाह ताला ही के लिए है मशरिक और मगरिब, फिर जिस तरफ तुम मुंह मोड़ोगे तो वही है चेहरा अल्लाह ताला का, बेशक अल्लाह ताला वुसअत वाला है, खूब जानने वाला है। अब यहाँ पर हमें क्या चीज पता चल रही है कि किबला रू होना नमाज के अरकान में से है। खासतौर पे फर्ज नमाज के लिए किबला रू होना शर्त है, किबला रू और कयाम। लेकिन अगर फॉर एग्जाम्पल आप सवारी में हैं या आप सफर में हैं, आप नहीं आइडेंटिफाई कर सकते कि किबला किस तरफ है, तो जहां पर भी आप चेहरा करके नमाज पढ़ लें आपकी नमाज हो जाएगी, लेकिन कोशिश जो है वो इम्पोर्टेंट है। और उन्होंने कहा बना ली अल्लाह ताला ने कोई औलाद, पाक है, बल्कि उसी के लिए है जो कुछ आसमानों में है और जमीन में है, सभी इसके लिए फर्माबरदार है। अब नवजुबिल्ला, लोग क्या कहते हैं कि अल्लाह ताला ने औलाद बना ली है। आपने देखा होगा कि जैसे ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला की औलाद कहा जाता, यहूद उजैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला की औलाद कहते।
मुशरिकीन मक्का नउजुबिल्लाह फरिश्तों को अल्लाह ताला की औलाद कहते। तो यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि अल्लाह ताला को तो औलाद की जरूरत ही नहीं है। और यही देखिए कि खालिक और मखलूक में फर्क है ना। इंसान औलाद की ख्वाहिश क्यों करता है? कि वो उसका नाम लेने वाली होगी, उसकी जरूरतों को पूरा करेगी। सॉरी। जहाँ पे इस चीज की तरदीद की जा रही है कि अल्लाह ताला को तो औलाद की जरूरत ही नहीं है, बल्कि हर वो चीज जिसको तुम कहते हो कि नउजुबिल्लाह अल्लाह ताला की औलाद है, वो तो अल्लाह ताला की फर्माबरदार है, इजाद करने वाला है आसमानों और जमीन का। और जब वो फैसला करता है किसी काम का, तो बेशक वो कहता है इसे हो जा, तो वो हो जाती है। अब ये भी शिर्क की बहुत अच्छी तरदीद है। इंसान को औलाद क्यों चाहिए होती है? अक्सर आपने लोगों को सुना होगा कि बुढ़ापे में हमारा सहारा बनेगी। तो अल्लाह ताला को तो किसी काम करने के लिए सिर्फ कौन कहने की जरूरत है और उसका काम हो जाता है। तो अल्लाह ताला को औलाद की क्या जरूरत है? मतलब अकल पे भी अगर आप इस चीज को सोचें तो इंसान की अकल भी नहीं मानती है कि अल्लाह ताला को औलाद की क्या जरूरत है। और कहा उन्होंने जिन्होंने नहीं इल्म रखते थे, क्यों नहीं कलाम करता हमसे अल्लाह ताला? ये आती हमारे पास कोई निशानी। इसी तरह कहा था उन्होंने जो उनसे पहले थे, मिसल या मानद उनकी बात के, मुशाबे हो गए दिल उनके। तहकीक वाज़ेह कर दिया हमने आयात इन लोगों को जो यकीन रखते हैं। अब अल्लाह ताला हमसे कलाम करेगा या हमारी कोई निशानी मिलेगी तो ही हम मानेंगे। अब कितना लेम बात है ना ये। आप और मैं इस काबिल हैं कि हमें कोई डायरेक्ट अल्लाह ताला कोई चीज दे दे, लेकिन ये भी अल्लाह ताला की मोहब्बत है कि अल्लाह ताला आपको कोई चीज सुनवा देते हैं, वो चीज आप तक पहुंच जाती है। तो हम में से नौजुबिल्ला हर कोई ये कहे कि हमारे पास अपना अपनी किताब होती जिस पे हम अमल करते, तो ये इंतहाई जो है वो कम अक्ली की बात है। बेशक हम भेजा हमने आपको साथ हक के, खुशखबरी देने वाला और डराने वाला बनाकर। रजीम। और ना आपसे सवाल किया जाएगा साथियों के बारे में जहन्नम के। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिम्मे सिर्फ यही था कि पैगाम पहुंचा दिया जाए। कोई अमल करता है या नहीं, वो आपके जिम्मे नहीं है। और हरगिज नहीं नाजी होंगे आपसे यहूद और नानिसारा, यहाँ तक कि आप पैरवी करें उनके तरीके की। कह दीजिए बेशक अल्लाह ताला की हिदायत वही हिदायत है। और बता अगर पैरवी की आपने इनकी ख्वाहिशात की बात उसके जो आगे इनके पास इल्म में से नहीं, बल्कि उसी के लिए है जो कुछ आसमानों इल्म में से, सॉरी, आपके लिए नहीं है कोई आपको बचाने वाला अल्लाह ताला से, कोई हमायती और ना ही कोई मददगार। वो लोग जो दी हमने उन्हें किताब, वो तिलावत करते हैं उसकी जैसा कि हक है इसकी तिलावत करने का। यही वो लोग हैं जो ईमान लाते हैं इस पर। और जो कोई कुफ्र करे इसका, तो यही वो लोग हैं जो खसारा पाने वाले हैं। तो यहाँ पे तिलावत कुरान का जो है वो हुक्म दिया जा रहा है। और तिलावत से मुराद सिर्फ ये नहीं है कि आप कुरान मजीद को तजवीद के साथ खूबसूरत अंदाज में पढ़ लें, बल्कि तिलावत का मतलब है पीछे आना। आप इसमें गौर व फिक्र करें, इसके अहकामात को समझें, उसके मुताबिक अमल करने की कोशिश करें, आयात में गौर व फिक्र करें। ये सब जो है वो तिलावत में शामिल है। ये हक का तिलावती ही है। ए बनी इसराइल, याद करो मेरी नेमत को, वो जो इनाम की मैंने तुम पर, बेशक मैं फजीलत दी मैंने तुम्हें तमाम जहानों वालों पर। और डरो उस दिन से, नहीं काम आएगा कोई नफ्स किसी के नफ्स के कुछ भी, और ना कबूल किया जाएगा इनसे कोई बदला, और ना नफा देगी इन्हें कोई सिफारिश, और ना ही वो वादा किए जाएंगे। और जब आजमाया इब्राहिम को उसके रब ने चंद कलिमात से, तो इसने पूरा कर दिया उन्हें। फरमाया बेशक मैं बनाने वाला हूं तुझे लोगों के लिए इमाम। कहा और मेरी औलाद में से। फरमाया नहीं पहुंचेगा अहद मेरा जालिमों को। अब यहाँ पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम का हमें पता चल रहा है कि जैसे ही अल्लाह ताला ने उन्हें इमाम बनाया, उन्हें फौरन अपनी औलाद की जो है वो फिक्र हुई। तो यहाँ पर हमें ये भी पता चल रहा है कि औलाद की आखिरत की फिक्र करना अंबिया की जो है वो सुन्नत में से है। और जब बनाया हमने बैतुल्लाह को लौटने की जगह, मरकज लोगों के लिए और अमन की जगह। तो आप देखिए कि बैतुल्लाह आपका दिल ऑटोमेटिकली उस जगह के लिए खिंचता है। तो ये सब क्या है? ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ है। और बना लो मकाम इब्राहिम को जाए नमाज, और अहद लिया हमने इब्राहिम से और इस्माइल से कि तुम दोनों पाक करो मेरे घर को, वास्ते तवाफ करने वालों के और एतकाफ करने वालों के और रुकू करने वालों और सजदा करने वालों के लिए। तो यहाँ पर
ہمیں یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کو کچھ احکامات بھی دیے گئے تھے، جن میں سب سے پہلے حکم کیا تھا کہ میرے گھر کو پاک رکھو۔ تو خاص طور پر جب آپ عمرے کے لیے جائیں تو وہاں پہ پاکیزگی کے لیے، طہارت کے لیے، صفائی کے لیے خاص طور پر اہتمام کرنا چاہیے۔ اور جب کہا ابراہیم نے اے میرے رب، بنا دے اس شہر کو امن والا اور رزق دے اس کے رہنے والوں کو پھلوں میں سے جو کوئی ایمان لائے۔ ان میں سے اللہ تعالیٰ پر اور آخری دن پر فرمایا، اور جس نے کفر کیا تو میں فائدہ اٹھا دوں گا اسے تھوڑا سا، پھر میں مجبور کر دوں گا اسے طرف عذاب کی آگ کے، اور کتنی بری ہے لوٹنے کی جگہ۔ ابراہیم علیہ السلام نے جب خانہ کعبہ کی تعمیر کی تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کی، اس کو امن اور رزق والا بنا دے۔ اور آپ سب نے جو ہے وہ دیکھا ہوگا کہ کتنی کثرت سے وہاں پر جو ہے وہ لوگ موجود ہوتے ہیں، اور کیسے ان کے رزق کا اہتمام کیا جاتا ہے ایک صحرا کے اندر۔ یہ خود اپنے اندر ایک نشانی ہے۔ اور جب بلند کر رہے تھے ابراہیم بنیاد بیت اللہ کی، اور اسماعیل اے ہمارے رب تو قبول فرما ہم سے، بے شک تو ہی بہت خوب سننے والا، خوب جاننے والا ہے۔ اب یہاں پر ہمیں ایک اور چیز بھی پتہ چل رہی ہے کہ ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام جب خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے تھے تو اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے قبول فرمائے۔ تو ایمان یہ بھی ہے کہ آپ اپنے عمل پہ کبھی بھی راضی نہ ہو جائیں، بلکہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ میرا یہ عمل قبول بھی کر لے۔ اے ہمارے رب، بنا دے ہمیں فرما بردار اپنے لیے، اور ہماری اولاد میں سے ایک امت فرما بردار اپنے لیے، اور دکھا دے ہمیں ہماری عبادت کے طریقے، اور مہربان ہو ہم پر، بے شک تو ہی بہت توبہ کرنے والا، نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اب یہاں پر ہمیں دعا کا طریقہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ اپنے لیے دعا کریں، اپنی اولاد کے لیے دعا کریں، اور دیکھیے کہ کتنی کامل دعائیں۔ اس کے مقابلے میں آپ دیکھیں کہ ہماری دعائیں کیسی ہوتی ہیں۔ ہم صرف دنیا مانگ رہے ہوتے ہیں، یہاں پہ وہ طریقے اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں کہ ہمیں وہ طریقے سکھا دیں جس کے ذریعے ہم آپ کی عبادت کر سکیں۔ اور بے شک اللہ تعالیٰ بہت توبہ کرنے والا، نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اے ہمارے رب، اور مبعوث فرما ان میں ایک رسول کو انہی میں سے جو تلاوت کرے ان پر آیات تیری، اور وہ تعلیم دے انہیں کتاب کی اور حکمت کی، اور وہ تزکیہ کرے ان کا، بے شک تو ہی بہت زبردست خوب حکمت والا ہے۔ اور پھر ابراہیم علیہ السلام کی دعا کہ ان کی نسلوں میں ایک ایسا رسول ہو جو قرآن کی تلاوت کرے، انہیں کتاب کی تعلیم دے، انہیں حکمت سکھائے، اور ان کا تزکیہ نفس کرے۔ یعنی یہاں پر جب ہم درود ابراہیمی پڑھتے ہیں اور اس میں ہم ابراہیم علیہ السلام پہ بھی سلام بھیجتے ہیں تو اس کا کیا مقصد ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابراہیم علیہ السلام کی ہی وہ دعا ہے۔ اور کون ہے جو منہ موڑے طریقے سے ابراہیم کے، مگر وہ جس نے بے وقوف بنایا اپنے نفس کو، البتہ تحقیق چن لیا تھا ہم نے اسے دنیا میں، بے شک وہ آخرت میں سے البتہ صالح لوگوں میں سے تھا۔ دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ نے انہیں چن لیا تھا، اور آخرت میں بھی ان کا ریوارڈ بہت بڑا تھا۔ اور صرف ان کی جو صفت یہاں پہ بتائی جا رہی ہے وہ کیا ہے کہ اس قول لہو ربہ اسلم قول اسلمت لرب العالمین، کہ جب اس کے رب نے اسے کہا فرما بردار ہو جا تو وہ صورت میں بھی جو ہے وہ دیکھے بنی اسرائیل حکم دیا گیا کس طرح کے، طرح طرح کے سوال، فرشتوں کو حکم دیا گیا فوراً سبمٹ، ابلیس کو حکم دیا گیا انکار کر دیا، اور یہاں پہ ابراہیم علیہ السلام کا آ رہا ہے کہ حکم آ گیا دین اینڈ دیئر سبمیشن، کوئی سوال نہیں کہ کیا، کیوں، کیسے، کچھ بھی نہیں۔ اور وصیت کی اس کی ابراہیم نے اپنے بیٹوں کو اور یعقوب کو، اے میرے بیٹو، بے شک اللہ تعالیٰ نے چن لیا ہے تمہارے لیے دین کو، بس ہرگز نہ تم مرنا مگر اس حال میں کہ تم مسلمان ہو، اور نہ صرف اپنے خاتمہ بالخیر کی امید بلکہ اپنی اولاد کے لیے بھی خاتمہ بالخیر کی دعا کرنا امپورٹنٹ ہے۔ کیا تم تھے موجود جب آئی یعقوب کو موت، جب اس نے کہا اپنے بیٹوں سے کس کی تم عبادت کرتے ہو، کس کی تم عبادت کرو گے میرے بعد؟ انہوں نے کہا ہم عبادت کریں گے تیرے الہ کی، اور تیرے الہ کی، تیرے آباء و اجداد کی، ابراہیم کے، اسماعیل کے اور اسحاق کے الہ کی، ایک ہی کے، اور ہم اسی کے لیے فرما بردار ہیں۔ یہ ایک امت تھی، تحقیق وہ گزر گئی، اس کے لیے ہے جو اس نے کمایا، اور تمہارے لیے ہے جو کمایا تم نے، اور نہ تم سوال کیے جاؤ گے اس کے بارے میں جو تھے وہ عمل کرتے۔ اب کسی بھی
पैगंबर से कोई ताल्लुक होना तुम्हारे लिए फायदेमंद साबित नहीं होगा जब तक कि तुम्हारा अपना अमल नहीं होगा। और उन्होंने कहा, हो जाओ यहूदी या नसरानी, तुम हदायत पालोगे। कह दीजिए, बल्कि मिल्लत इब्राहिम की, जो यकसू था और नहीं था वो मुशरिकीन में से। और यकसू इब्राहिम अलैहिस्सलाम कैसे थे? पूरी कौम शिर्क में है, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं जो है वो शिर्क नहीं करूंगा, और उन्होंने अपने रब को पहचान लिया। तो आज हमारे और आपके ऊपर तो ऐसे टेस्ट भी नहीं है, तो फिर वो क्या चीज है जो हमें सबमिशन से रोक देती है? वो क्या चीज है जो हमें अल्लाह ताला के सामने झुकने से, अपना आप सुपुर्द करने से रोक देती है? कहो, ईमान लाए हम अल्लाह ताला पर, और इस पर जो नाजिल किया गया तरफ हमारे, और जो नाजिल किया गया तरफ इब्राहिम के और इस्माइल के और इसहाक के और याकूब के और औलाद याकूब के, और जो दिए गए मूसा और ईसा, और जो दिए गए तमाम अंबिया अपने रब की तरफ से। नहीं हम फर्क करते हैं दरमियान किसी एक के उनमें से, और हम इसी के लिए फर्माबरदार हैं। फिर अगर वो ईमान ले आए जिस तरह ईमान लाए तुम, साथ उसके, पस तहकीक वो हदायत पा गए। और अगर वो मुंह फेर ले तो बेशक वो इख्तलाफ में है। बस अनकरीब काफी होगा आपको इनसे अल्लाह ताला, और वो खूब सुनने वाला है, खूब जानने वाला है। सिबगत अल्लाह, रंग अल्लाह का। और कौन ज्यादा अच्छा है अल्लाह ताला से रंग में, और हम इसी के इबादत करने वाले हैं। यहाँ दीन को एक रंग से जो है वो समझाया जा रहा है। जब आप एक कपड़े को डाई करते हैं, उसके ऊपर वो रंग मुकम्मल तरह से चढ़ जाता है ना। तो इस्लाम भी ये हो नहीं सकता कि आपकी कुछ चीजों में तो आपका दीन नजर आए और कुछ चीजों में नजर ना आए। फिर तो ये वही है जो आपने शुरू में मुनाफिकीन का सुना, का पढ़ा है, कि जब अपने पसंद की बातें आती हैं तो दीन को ले लेते हैं, जब मुश्किल चीजें आती हैं तो दीन को छोड़ देते हैं। तो अल्लाह ताला से ये भी दुआ मांगी कि मैं मुकम्मल तौर पे जो है वो दीन को एक्सेप्ट कर लूं। कह दीजिए, क्या तुम झगड़ा करते हो हमसे अल्लाह ताला के बारे में, हालांकि वो रब है हमारा और रब है तुम्हारा। हमारे लिए हमारे अमाल हैं और तुम्हारे लिए तुम्हारे अमाल है, और हम इसी के लिए मुखलिस हैं। या तुम कहते हो बेशक इब्राहिम और इस्माइल और इसहाक और याकूब और औलाद याकूब थे वो यहूदी या नसरानी। कह दीजिए, क्या तुम जानते हो या अल्लाह ताला कौन बड़ा जालिम है इससे जो छुपाई गवाही को जो पास है उनके अल्लाह ताला की तरफ से, और नहीं है अल्लाह ताला गाफिल इससे जो तुम अमल करते हो। यहाँ पे एक और जो लेम बात, कि इब्राहिम इस्माइल इसहाक याकूब और औलाद याकूब, ये सब यहूदी कहते कि वो यहूद थे, और नसरानी कहते कि वो नसरानी थे। अतः कि इतनी ये लेम बात थी कि यहूद किताब तो पहले, इससे पहले तो राज इंजील तो नाजिल ही नहीं की गई थी कि आप उन्हें कहें कि वो यहूदी थे या नसरानी थे। बल्कि यहाँ पे फिर क्या कहा जा रहा है कि तुम्हारे लिए तुम्हारा अमल इम्पोर्टेंट है। ये एक उम्मत थी जो तहकीक गुजर गई, इसके लिए है जो उसने कमाया, और तुम्हारे लिए है जो कमाया तुमने, और ना तुम सवाल किए जाओगे इसके बारे में जो थे वो अमल करते। यानी कि हर शख्स अपने ही अमल के बारे में अकाउंटेबल है, उसी का जवाबदेह है। तो ये था आपका पारा 1। यहाँ पर हम इसको इंशाल्लाह एंड करते हैं। कल हम लोग पारा 2 करेंगे। कल इंशाल्लाह जुम्मा भी है, तो मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आप लोग 15 मिनट्स पहले आ जाएं, तो फिर ये है कि हम 1:15 क्लास वाइंड अप कर लेंगे, ताकि फिर आप लोग जुम्मे के लिए भी इंशाल्लाह जा सके। तो जुम्मे के दिन हमारी क्लास इंशाल्लाह 10:45 पे हुआ करेगी, सॉरी 11:45 पे हुआ करेगी। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा, बारकल्लाहु फीकुम। अल्लाह ताला आपसे राजी हूँ, अल्लाह ताला आपसे कबूल फरमाए। सुबहान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है कि ये आपके लाइव सेशंस हैं, इनकी रिकॉर्डिंग्स अवेलेबल नहीं है, तो टाइमली क्लास में आए, ताकि आप अपने दिन का एक हिस्सा कुरान मजीद के साथ गुजार सकें और अल्लाह ताला के कलाम को समझ सकें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।